अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़मीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ मैं शुरू कर रही हूँ फ़नाए जुनून बाय मिरहा राजपूत एपिसोड 35। और शुरू करने से पहले हमेशा की तरह कहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। कमेंट करके ज़रूर बताया करें कि आपको ये नावल कैसा लग रहा है, ये मेरे चैनल के बाकी नावल्स आपको कैसे लगते हैं और कितने नावल्स आप सुन चुके हैं, तो ये ज़रूर बताइएगा। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। तो चलिए इस नावल को हम फ़िलहाल शुरू करते हैं। शहज़ल सच में मुझे प्यार हो गया। हमायल के घर में मौजूद वो उसके सामने बैठा हुआ था जब हमायल उसे बार बार अपने दिल की बात बता रहा था और वो कमीनों की तरह बस हंसे चला जा रहा था। सच में यार, तुझे प्यार हो गया? किस बदनसीब से तुझे मोहब्बत हो गई, मुझे तो बता। शहज़ल ने उसके हाथ पर हाथ मारा। शहज़ल, अगर तूने अब मजाक बनाया ना तो मैं नहीं बताऊंगा। और वैसे भी तो तू इस लड़की को जानता है। हमायल ने नरूठी महबूबा की तरह उसे बताया था। मतलब मैं जानता हूँ। अच्छा, कहीं वो तो नहीं जो हमारे घर में झाड़ू पोछा लगाने आती है? वो फिर से मजाक उड़ा रहा था। शहज़ल, दफ़ा हो जा, मैं तुझे नहीं बताऊंगा। अच्छा, सॉरी सॉरी, मुझे लगा शायद उस नौकरानी पर तेरा दिल आ गया हो। चल अब बता कौन है वो लड़की, मैं खुद तेरा रिश्ता लेकर जाऊंगा। उसने दोस्ती का फ़र्ज निभाते हुए कहा। अच्छा तो सुन, वो जो सफ़ेद हवेली में लड़की थी ना तेरी शादी पर, जो बहुत सिंपल सी थी, शायद उसका नाम अंबर था। हमायल ने उसे बताना शुरू किया। शहज़ल का ना चाहते हुए भी इस बार दोबारा से कह कहा निकल गया। यार वो अंबर शाह। हमायल शहज़ल के पूछने पर हमायल ने फ़ौरन से अपने सर को जंबिश दी। क्या यार, तुझे एक वही मिली थी? वैसे तुझ पर इस वक्त एक गाना फिट हो रहा है, चल सुनना। मेरा दिल जिस जिस दिल पे फिदा है वो शादीशुदा है। इससे पहले वो आगे बोलता जब हमायल खुद बोल पड़ा। अब ये मत कहना दो बच्चों की माँ है। तुझे पता भी है कि वो बादशाह की बीवी है और तू एक शादीशुदा पर अपना दिल हार बैठा। मैं अब क्या करूं, मुझे वो बहुत अच्छी लगी थी। हमायल को थोड़ा सा अफसोस भी हुआ था। चल फिक्र मत कर, तू मेरा दोस्त है, मैं तेरे लिए इतनी सी कोशिश तो कर ही सकता हूँ। शहज़ल ने हामी भरी तो हमायल झट से खुश हुआ। रेस्टोरेंट से वापसी पर वो लोग आइसक्रीम पार्लर रुके, फिर उसके बाद वो सिया हवेली वापस आ गए। अब तकरीबन 11 के करीब वक्त हो रहा था जब जावियन मलिक उसे गेस्ट रूम की जानिब जाते देख उसकी तरफ बढ़ा और उससे फ़ौरन से अपनी बाहों में उठा गया। जावियन, ये क्या कर रहे हैं आप? नीचे उतारे मुझे। जावियान की इस बेबाक हरकत पर जरलीन ने मुस्तज़ब नज़रों से उसे देखा तो जावियान गहरा मुस्कुराया। मेरे ख्याल से बीवियां शौहर के कमरे में रहती हैं। जाविया ने अपने कदम ऊपर अपने कमरे की जानिब बढ़ाते मानी खैस सा कहा तो जरलीन गौर से उसका चेहरा देखने लगी। वो जब जब उस वजीह मर्द को देखती थी उसका तब तब उस पर मर मिटने का दिल करता। वो इस कदर हैंडसम था कि जरलीन उसके मुकाबले में कुछ नहीं थी। जी मैं जानती हूँ जावियान, उसके सहर से निकलते हुए हुनूस सा बोली और अपना एक हाथ उसके सीने पर टिका गई। तो फिर तुम गेस्ट रूम में क्यों जा रही थी? तुम्हें अपने शौहर के कमरे में होना चाहिए ना। ज़ाविया ने अपने कमरे के करीब पहुंचते एक टांग आगे बढ़ाकर दरवाज़ा खोला तो जरलीन ने फ़कत मुस्कुराने पर ही एक दफ़ा किया। अब तो नीचे उतार दे, कमरे में आ चुके हैं हम। ज़ाविया ने कमरे में पहुंचते उसे देखा तो जरलीन शासर को होती हुई अपना चेहरा उसके सीने में छुपा गई। क्यों, तुम्हें शर्म आ रही है? नहीं, मैं तो नहीं शर्मा रही। जरलीन शाह की धड़कनें बेकाबू हो रही थी जब ज़ाविया ने आगे बढ़ते हुए उसे बेड पर लिटाया। फिर तुम्हारा चेहरा लाल टमाटर क्यों हो रहा है? जाविया ने तफ्तीशी नज़रों से उसके चेहरे का जायज़ा लिया जो सुर्ख पड़ चुका था। आप मेरे करीब आ रहे हैं ना, इसलिए। जरलीन ने अपनी आंखों को और मुट्ठियों को भींच लिया जब जावियान का भरपूर क्या कहा पूरे कमरे में गूंजा। जरलीन, तुम्हें पता है जब तुम मुझे छोड़कर चली गई थी मैंने तुम्हें कितना याद किया था। जब तुम चली गई थी मैं तुम्हारे लिए इतना तड़पा था और अब तुम्हें मेरी हर तड़प का हिसाब देना होगा। वो मसरूर सा बोलने लगा था। उसका एक हाथ बेड पर और एक हाथ जरलीन के चेहरे पर आई आवारा लटों को कान के पीछे अड़सने में मसरूफ था। अगर आप इतना ही तड़पे होते तो मशायम के आ जाने से मुझे ना भूल जाते। जरलीन उठकर बेड पर बैठती टेक लगाकर हंकारा भर गई जब जावियन ने उसके मुंह बसोरने पर उसे को नखियों से देखा। मैं कब भूला था तुम्हें? तुम तो मुझे हर वक्त याद आती थी। मैं जब जब सांस लेता था तो मुझे तुम अपनी सांसों में महसूस होती थी। मैं जब जब अपने दिल पर हाथ रखता था मुझे तुम अपने दिल में महसूस होती थी। उसका जवाब लाजवाब था। इस बार जरलीन मुस्कुराई थी। अच्छा, फिर आप मशायम को क्यों रो रो कर मांग रहे थे?
جلن ابھی بھی باقی تھی، کیونکہ مشائم نے مجھے اسلام کے قریب کیا ہے، مجھے اللہ کے قریب کیا ہے، اور میں اسے کیسے بھول سکتا ہوں؟ اچھا، ایک آخری بات، میں زیادہ پیاری ہوں کہ وہ مشائم آپ کو پسند آ گئی تھی؟ یہ واحد سوال تھا جس سے اسے بے تحاشا جلن ہوتی تھی۔ پیاری تو مشائم تھی، اس کی آنکھیں بہت پیاری تھی، وہ بولتی بہت پیارا تھی، وہ مسکراتی بہت پیارا تھی، اس کی تو ہر ادا جان لیوا تھی۔ زیویان اپنے ہی خمار میں بولتا چلا گیا جب زرلین نے اپنی ناک کی نتنے پھلائے، پاس سے چھوٹا سا کشن اٹھا کر اسی وقت زاویان کی طرف اچھالا۔ زاویان، میں آپ کی جان لے لوں گی، وہ چیخی تھی جب زاویان نے چھپڑ پھاڑ کے کہا لگاتے اس کے قریب ہوتے اسے اپنے حصار میں لیا۔ تم جب یہ منہ بسورے ہوئے ناک چڑھاتی ہو نا، قسم سے بہت پیاری لگتی ہو۔ زاویان نے اسے اپنے حصار میں لیتے اس کی پیشانی پر محبت بھرے لب ثبت کیے تو زرلین کو اپنے اندر تک سکون اترتا ہوا محسوس ہوا۔ تمہیں پتہ ہے، میں نے اللہ کو کہا تھا کہ اگر مجھے مشائم مل گئی تو میں ایک ساتھ مل کر شکرانے کی نوافل ادا کروں گا۔ زاویان نے پھر سے جان بوجھ کر مشائم کا نام لیا تھا، جس پر زرلین نے اس بار اس کے سینے پر اپنے ہاتھ کا مکہ رسید کیا۔ زاویان، بہت برے ہیں آپ۔ لیکن مشائم تو کہتی تھی زاویان بہت اچھے ہیں آپ۔ وہ اب اسے تنگ کرنے کے لیے اس کا ذکر کر رہا تھا، مگر اس بار زرلین نے رونے والا منہ بناتے اسے دیکھا تو زاویان اسے خود میں بھیجتا اٹھ کھڑا ہوا۔ چلو میری جان، پہلے مل کر اللہ کو راضی کرتے ہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اس کے بعد میں تمہیں راضی کروں گا۔ زاویان کے اس طرح سے کہنے پر زرلین ایک دم سے ہیٹ اپ ہونے لگی۔ پھر کچھ ہی وقت بعد وہ دونوں وضو کرتے جا نماز بچھائے مخصوص جگہ پر کھڑے ہو گئے۔ زاویان کا جا نماز آگے تھا اور زرلین کا اس کے پیچھے۔ اگر اب تم نے مجھے دوبارہ میسج کیا نا تو میں اپنے شوہر کو بتا کر تمہارا جینا حرام کر دوں گی۔ دوسری طرف نیہان شاہ نے جلدی میسج ٹائپ کرتے تنگ آ کر اپنا موبائل بیڈ پر پٹکا جب اس کے کمرے کا دروازہ کھلا اور شہزل ملک اندر داخل ہوا۔ کیا ہوا نیہان، اتنے غصے میں کیوں ہو؟ شہزل نے نوٹ کیا وہ غصے میں تھی۔ کچھ نہیں شہزل، بس ویسے ہی۔ اس بار اس نے باقاعدہ اپنی پیشانی پر اپنے ہاتھ رکھتے اپنی انگلیوں سے مسلا۔ یہاں دیکھو میری طرف، مجھے بتاؤ کیا ہوا ہے؟ میں شوہر ہوں تمہارا، تم مجھے بتا سکتی ہو۔ شہزل اس کے پاس گیا اور بیڈ پر اس کے قریب بیٹھتے اس نے عقیدت سے نیہان کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیا، جس پر نیہان نے اچنبے سے اسے گھورا۔ ہاتھ چھوڑو میرا۔ اشارہ اپنے ہاتھوں کی جانب کرتے اس نے ڈپٹا جب شہزل نے فوراً سے معذرت کرتے اس کے ہاتھوں کو رہا کیا۔ سوری، غلطی سے پکڑ لیے۔ اچھا مجھے بتاؤ پریشان کی ہو؟ اچھا تو چلو سنو پھر تم۔ ایک لڑکا ہے انسٹا پر بنی کے نام سے، اس نے فی الحال میرے سر میں درد لگوا رکھی ہے۔ پہلے تو بس کام کے وقت میسج کرتا تھا، مگر اب بلا وجہ میسج کرتا ہے، نیہان نے جھنجھلا کر کہا تھا۔ کیا کہتا ہے وہ؟ اپنی ہنسی کو دباتے شہزل نے سوالیہ پوچھا۔ کہتا ہے کہ اس سے مجھ سے محبت ہے۔ تو تم اسے بتاؤ کہ تمہاری شادی ہو چکی ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں نے نہیں بتایا ہوگا؟ میں نے اسے بولا بھی ہے کہ میں شادی شدہ ہوں، میرا ایک عدد شوہر ہے جو بہت ٹچی ہے۔ لیکن تمہیں پتہ ہے اس نے مجھے کیا جواب دیا؟ نیہان نے سسپنس رکھا جب شہزل نے ایبرو اچکاتے اس سے پوچھا۔ کیا جواب دیا؟ کہتا ہے کہ آپ مجھ سے بھی شادی کر لیں، تعداد میں اضافہ ہو جائے گا، ایک عدد سے 2 عدد آپ کے شوہر ہو جائیں گے۔ نیہان نے جل کڑ کر بتایا جب شہزل نے ایک بھرپور قہقہہ لگایا۔ بہت فنی ہے تمہارا دوسرا عاشق۔ شہزل شرم کرو، تمہیں تو چاہیے تم اس کا منہ توڑ دو، مگر تم تو یہاں بیٹھے کہقہہ لگا رہے ہو۔ نیہان سلگتی ہوئی اس کے پاس سے اٹھی اور وارڈروب سے اپنے کپڑے نکالتی چینجنگ روم میں جاتی بند ہو گئی۔ جب پیچھے شہزل نے اسے جاتے دیکھ آواز لگائی۔ فکر نہ کرو، ہڈیاں توڑ دیتا ہوں اس کی، آخر شوہر ہو تمہارا، اتنا تو کر ہی سکتا ہوں۔ شہزل اپنے موبائل میں مصروف ہو گیا جب تقریباً 2 منٹ بعد کمرے میں اندھیرا ہو گیا، دھپ اندھیرا۔ اتنے اندھیرے میں شہزل ایک دم سے ہڑبڑایا، اس کے ہاتھ سے موبائل جھپاک سے نیچے گرا اور اس کے دل میں ڈر نے اپنے ہی گھیرے ڈالنے لگا۔ اندھیرا ہوتے ہی اسے پھر سے وہی محسوس ہونے لگا تھا۔ اسے ایک دم سے گھبراہٹ کا احساس ہوا جب وہ وہیں زمین پر بیٹھ گیا۔ اس نے اپنے دل پر ہاتھ رکھا اور اس کی دھڑکن ایک دم سے تیز ہونے لگی۔ اسی لمحے چینجنگ روم کا دروازہ کھلا اور نیہان شہزل کو مخاطب کرتی ہوئی اس کی جانب بڑھنے لگی۔ شہزل، شہزل، کہاں ہو تم؟ نیہان بیڈ کے قریب آئی جب اسے شہزل کی بسکتی ہوئی آواز سنائی دینے لگی۔ وہ بیڈ پر نیچے کی جانب جھکی اور اپنے ہاتھ آگے بڑھاتے شہزل کو محسوس کرنا چاہا، اور اس قدر خاموشی میں اس کا دھک دھک کرتا دل نیہان کو صاف سنائی دیا۔ شہزل، کچھ نہیں ہوا شہزل، میں یہیں ہوں، ڈرنا مت۔ نیہان نے بیڈ سے اپنا موبائل اٹھایا اور ٹارچ آن کی، مگر اتنی دیر میں شہزل کی طبیعت خراب ہو چکی تھی۔
नेहान ने देखा वो अपने घुटनों में मुंह दिए सिसकने लगा था। जब नेहान ने उसके करीब होते उसे अपने पास किया, फिर उसे अपने साथ लगाने लगी। शहज़ल घबराओ मत, अभी लाइट आ जाती है। नेहान ने जैसे ही बोला उसी वो कमरे की लाइट चली और कमरा रोशनी में नहा गया। जैसे ही रोशनी हो हर सू बिखर गई। शहज़ल ने उसी वक्त आंखें खोली और बेइख्तियारी में वो नेहान की जानिब बढ़ता, उस पर अपनी बाहों का हिसार तंग करता, उसकी गर्दन में मुंह दिए तड़पने लगा। शहज़ल प्लीज़ चुप कर जाओ, कुछ भी नहीं हुआ तुम्हें, अपने डर का मुकाबला करो, तुम बहुत जल्द ठीक हो जाओगे। उसकी पूंछ सहला रही थी और कभी उसके बालों में उंगलियां चलाने लगी थी। शहज़ल उसकी संगत में थोड़ा पुरसुकून होता हुआ था, मगर उसकी धड़कनें अभी भी तेज़ रफ्तार में धड़क रही थी। नेहान ने उसे अपने सीने से लगाते, खुद में भींचते उसे पुरसुकून करने की भरपूर कोशिश की थी। वो गहरे गहरे सांस लेने लगा था जब नेहान ने उसके चेहरे पर आए बिखरे बालों को पीछे करते बेइख्तियार ही उसकी पेशानी से अपना चेहरा टिका लिया। दूसरी तरफ अंबर शाह को लंदन भेजने की बजाय उसके पेरेंट्स उसे लेने खुद ही हवेली में आ रहे थे। अभी तक वो हवेली के गेस्ट रूम में ही मौजूद थी। उसे उम्मीद थी कि चची जान उसकी मदद करेगी, मगर वो तो मुड़कर उसके कमरे में ही नहीं आई थी। शनाया ज़ारा बेगम के कमरे में उनकी गोद में सर रखे उनसे बातें कर रही थी जब बालाज शाह उनके कमरे का दरवाज़ा खोलता अंदर दाखिल हुआ। शनाया 10 बज चुके हैं, कमरे में आ जाओ। बालाज ने देखा तो पुरसुकून होकर सोने की तैयारियों में थी। जब बालाज की आवाज़ पर अपनी आंखें खोलते उसने दरवाजे की सिम देखा। मैंने आज मामा के कमरे में सोना है, आप जाएं, जाकर सो जाए। उसने दोबारा से आंखें बंद करते कहा तो बालाज चलता हुआ उसके करीब आने लगा। क्यों, तुम मामा के कमरे में क्यों सोओगी? क्योंकि मामा ने बोला है मैं ऐसी हालत में बार बार सीढ़ियाँ नहीं चढ़ सकती, समझा करें ना आप। इसलिए मैं आज से मामा के कमरे में शिफ्ट हो गई हूँ ताकि मुझे बार बार सीढ़ियाँ ना चढ़नी पड़े। शनाया ने उनकी गोद से सर उठाया तो बालाज थोड़ा उसके करीब हुआ। क्या अब तुम रोज़ रोज़ मेरे साथ सोने की बजाय मामा के साथ सोओगी? बालाज शाह के मुंह से उजरतपन में बेइख्तियार अल्फाज अदा हुए जब ज़ारा बेगम ने उसकी हालत पर हंसते हुए उसे जवाब दिया, बेटा बस कुछ महीने सब्र कर लो, फिर तुम्हारी बीवी दोबारा से तुम्हारे कमरे में शिफ्ट हो जाएगी। ज़ारा बेगम हंस रही थी जब बालाज शाह शनाया के मज़ीद करीब होता उसके कान में खुसर फुसर करने लगा। शनाया, तुम्हें पता है ना मुझे तुम्हारे बगैर नींद नहीं आती, तो थोड़ा रहम करो अपने शौहर पर और कमरे में चलो। वो इंतहाई तरसे हुए लहजे में उसके कान में सरगोशी करने लगा। नहीं बालाज, मामा ने बोला है मैं ऊपर नहीं जा सकती, आप जाए, मैं नहीं आऊँगी। शनाया ने साफ इनकार किया तो बालाज ने तीखी नज़र से उसे देखा। मामा, उसे सीढ़ियाँ चढ़ना मना है ना? उसके पूछने पर ज़ारा बेगम ने इस बात में अपने सर को जंबीर दी। तो ठीक है, मैं इसे उठा कर ले जाता हूँ। बालाज शाह झट से उसकी जानिब बढ़ा और बिना उसे संभलने का मौका दिए बगैर वो उसे अपनी मजबूत बाहों में उठाता ज़ारा बेगम को अल्लाह हाफिज़ कहता कमरे से निकल गया। बालाजी, क्या हरकत है, मामा क्या सोचती होंगी कि आप में ज़रा भी शर्म नहीं है? कैसे आपने उनके सामने मुझे उठा लिया? बाला सीढ़ियों का रास्ता तय कर रहा था जब शनाया उसके सीने पर मुक्के बरसाती बरहम होने लगी। रिलैक्स शनाया, बीवी हो तुम मेरी। वो मबहम सा मुस्कुराता हुआ अपने कमरे में आ गया, लेकिन इस दौरान शनाया उसे खा जाने वाली नज़र से घूरना नहीं भूली। मैंने भी मामा से मसाज करवानी थी। क्या आपसे एक दिन मेरे बगैर नहीं रहा जा सकता था? उसके सर में दर्द थी और ज़ारा बेगम उसका सर दबाने के बाद मसाज करने वाली थी, मगर वो बिना उसकी सुने उसे उठा ले आया था। मसाज क्यों करवानी थी तुमने? उसे बेड पर लिटाते वो उसके पास ही बैठ गया तो शनाया बेड पर सीधी होती टेक लगाने लगी। मेरे सर में दर्द हो रही है, मामा ने बोला वो मसाज कर देंगी, मगर आप मुझे कमरे में ले आए। दोनों हाथों को फोल्ड करती सीने पर बांधती मुंह बसोर गई। तो कोई मसला नहीं, मैं कर देता हूँ। बाला ने चुटकी से उसकी परेशानी का हल निकाला तो शनाया ने टुकुर टुकुर नजर से उसे घूरा। आप कैसे करेंगे, आपको तो करनी भी नहीं आती। अगर ऐसी बात है फिर तो मुझे मोहब्बत भी नहीं थी करनी आती, मगर कर ली ना, ये तो फिर मसाज है, तुम फिक्र ना करो, ये भी कर लूँगा। बादशाह के लबों पर तबस्सुम बिखरा तो शनाया सीधी होकर बैठती उसके चेहरे की जानिब देखने लगी। चले फिर करें, मैं भी देखती हूँ कैसे करते हैं आप। शनाया ने बोलने के दौरान अपने बाल जोड़े से रिहा किए तो उसकी लेयर्स में कटी लटें एक उसकी शोल्डर्स पर गिरती हुई कमर तक आने लगी। ड्रेसिंग के ड्रॉ में हेयर ल- हेयर ऑयल पड़ा हुआ है, जाए लेकर आए।
शनाया हुक्म चलाने लगी थी। बादशाह उसी लम्हे उठा था और ड्रेसिंग की जानिब बढ़ता, ड्रॉ खोलता, उसमें से हेयर ऑयल निकालने लगा। शनाया अपने बालों में उंगलियां चलाने लगी और बेड से उठती वो अपना दुपट्टा उतारती साइड पर रखने लगी। बालाज मुड़ा और हाथ में बोतल पकड़े उसकी जानिब बढ़ने लगा। जब शनाया बेड के करीब कारपेट पर बैठने लगी, अरे मेरी जान, नीचे क्यों बैठ रही हो? बालाज झट से उसके करीब पहुंचा और उसे बैठने से पहले ही बाजू से पकड़कर उठा गया। मैं नीचे बैठूंगी और आप ऊपर बैठेंगे, फिर ही सही से मसाज होगी ना? वो मासूमी से बोलने लगी। जब बादशाह उसे बाजू से पकड़े चलता हुआ ड्रेसिंग के करीब आया, यहाँ पर बैठो, मैं तुम्हें नीचे थोड़ी न बैठा सकता हूँ। बालाजी ड्रेसिंग चेयर की जानिब इशारा किया तो शनाया उसकी बात मानती वहाँ पर बैठ गई। तो क्या आप खड़े होकर मसाज करेंगे? शनाया ने ड्रेसिंग आईने से उसे देखा। हाँ, मैं तुम्हारे लिए खड़ा हो जाऊँ ये मुझे गवारा है, मगर तुम नीचे बैठो ये मैं कभी होने नहीं दूंगा। बादशाह की बीवी हो तुम, मैं तो चाहता हूँ तुम्हारे हिस्से का दर्द भी मुझे मिल जाए और तुम्हें कभी कुछ ना हो। इंतहाई मीठे लहजे में वो ड्रेसिंग से ही उसकी 20 आंखों में अपनी ब्राउन आंखें डालता बोलने लगा। जब शनाया उसी वक्त हल्का सा मुस्कुराती हुई अगले ही लम्हे उसे कुन अखियों से देखने लगी। बड़े आए मेरे हमदर्द, भूल गए हैं वो वक्त जब आप मुझे टॉर्चर किया करते थे? पल भर में अच्छे भले मूड को ख़राब करना कोई शनाया से सीखे। तुम कुछ भूलती नहीं हो क्या? या फिर सही वक्त पर गलत बात करना ज़रूरी है क्या? बादशाह ने नज़रें उस पर टिकाए बोतल का ढक्कन खोलते थोड़ा सा ऑयल अपने हाथ में लिया। मैं क्यों भूलूं, तब तो मैं आपको जहर लगती थी, ये एकदम से मैं आपको शहद कैसे लगने लगी? शनाया ने महज शाने उचकाते उसकी खुरदुरी उंगलियों का लम्स महसूस करने के लिए अपनी आंखें बंद कर ली, जबकि बादशाह ने निहायत नरमाहटपन का मुजाहरा करते उसके बालों में धीरे धीरे से उंगलियां चलाई। ये सब जरलीन की बातों का असर है, मतलब? वो महसूस कर रही थी। वो आराम आराम से अब उसके सर को भी दबाने लगा था। जरलीन ने मुझे बोला था कि इन सब में तुम्हारी कोई गलती नहीं है। मैं तुम्हें जिम्मेदार ठहराना बंद करूं और कुछ पल के लिए तुम्हारे साथ नॉर्मल रहूं, और फिर उन्हीं कुछ पलों में मुझे तुमसे मोहब्बत होने लगी। वो सच्चाई से बोला था। शनाया गहरा मुस्कुराई थी। उसके बाल अब ऑयल की वजह से उसके चेहरे के साथ चिपकने लगे थे। बालाज के हाथ उसके बालों में गर्दिश करते उसके सर के दर्द को ख़त्म करने लगे थे। उसके हाथों में जादू था। शनाया ने एतराफ़ किया था। मैं बर्बाद हो गई, आपने देखा कैसे हर न्यूज़ चैनल पर सिर्फ मेरे बारे में बात हो रही है, कैसे सब लोग मेरे खिलाफ हो रहे हैं, और ये सिर्फ उस जरलीन की वजह से हो रहा है। बेइख्तियारी वो अपने आप से बाहर होती चली जा रही थी। अब्दार साहब सामने खड़े उन्हें पागलपन का मुजाहरा करते देख रहे थे। वो दीवानावार अब बेड पर पड़े सारे कुशन उठा उठा कर नीचे फेंक रही थी। उसने मुझे बर्बाद कर दिया, मुझे कहीं मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा, मुझे जलील करके रख दिया। आपने देखा ना कैसे वो एंकर मेरा मजाक बना रहे थे। क्या मैं ऐसी हूँ? आप बताएं ना। मैंने तो जो भी किया अपने बच्चों के लिए किया, फिर एक माँ गलत कैसे हो सकती है? बताएं ना आप। बेडशीट को खींच कर ज़मीन बोस करती वो अब उनकी जानिब बढ़ी, जो अपनी पुश्त पर बाजू टिकाए उन्हें ही देख रहे थे। अपने बच्चों की ज़िंदगियाँ बर्बाद करके तुम खुद को सही बोल रही हो? मुझे बताओ तुम कहाँ सही हो? जावियान से उसकी मोहब्बत छीन कर तुम सही थी, या फिर जरलीन को खाई में गिरा कर तुम सही थी, या फिर दोबारा से उसे उसका गला दबा कर तुम सही थी? अब्दार साहब उनकी आंखों में आंखें डाले बोल रहे थे। शास्मीन बेगम की आंखें नम थी, उनमें हल्के से कर्ब की लहर भी झलक रही थी। और उसने जो मेरे साथ किया, क्या वो सही था? उनका सारा गुस्सा झाग की तरह बैठा था। एक पल में वो बेबस हुई थी। ये सब उसने नहीं बल्कि तकदीर ने तुम्हारे साथ किया है। किसी का बुरा चाहकर तुम्हें क्या लगा था ये तकदीर तुम्हें माफ़ कर देगी? तुम्हें पता है किसी की लगी आह सीधी अर्श पर जाती है, और जब आह अर्श पर जाया जाया करे ना तो फिर फर्श पर हौलनाक बर्बादियाँ होती है। वो उन्हें समझाने लगे थे, मगर वो कहाँ समझ सकती थी। आपको हमेशा मैं ही क्यों गलत लगती हूँ? क्योंकि तुम गलत हो। मैं तुम्हें सही नहीं कह सकता क्योंकि तुमने गलत किया, मगर अभी भी वक्त है कि सुधर जाओ शास्मीन, वरना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। उनका लहजा अब वार्निंग जाहिर कर रहा था। जावियान तुमसे नाराज़ है और बाकी सभी। तुम्हें चाहिए कि तुम उन सब से माफ़ी मांगो, मगर तुम्हारी तो अकड़ ही खत्म नहीं हो रही। किस चीज़ का गुरूर है? तुम में मिट्टी से बनी हो और मिट्टी में ही जाना है। फिर अना कैसी, तकब्बुर कैसा, हुरूर कैसा? अभी बहुत वक्त है तुम्हारे पास, इस बारे में सोचो और किसी फैसले पर पहुंचो। अगर अपनी अना को मार लोगी और सबसे माफ़ी मांग लोगी तो तुम्हें सब माफ़ कर देंगे, दोबारा से सब ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर तुम अपने सो कॉल्ड गुरूर में रही तो कुछ भी ठीक नहीं होगा, बल्कि सब कुछ बिगड़ जाएगा। उम्मीद है कि तुम भी सही करना चाहती हो, इसलिए ख़त्म कर दो इस नफ़रत को, राख कर दो इस गुस्से को, और एक अच्छी माँ, अच्छी बीवी और एक अच्छी सास बनकर दिखाओ।
تمہاری لاکھ کوششوں کے باوجود بھی وہ دونوں ایک ہو گئے ہیں اور اب تم اکیلی رہ گئی ہو۔ یہ اس لیے ہوا کہ تم غلط تھی، یہ تمہاری آزمائش تھی شاسمین، اگر تم اب بھی نہ سدھرو تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ تمہارے رشتے تمہارے قریب بھی رہیں گے یا نہیں۔ بول کر وہ اب خاموش ہو چکے تھے۔ عین وقت شاسمین کا موبائل رنگ ہوا تھا۔ پروڈیوسر کی کال تھی۔ شاسمین نے جلدی سے کال پک کی تھی، مگر دوسری جانب سے پروڈیوسر نے اپنے لفظوں سے ان کے سر پر بمباری کر دی۔ شاسمین صاحبہ، ہماری ٹیم اب آپ کو بطور ایکٹریس قبول نہیں کرتی۔ آپ کے لیے بہتر ہے کہ اب آپ گھر پر ہی رہیں، کیونکہ جتنا آپ کا میڈیا پر تماشا بن رہا ہے وہ سب دیکھ کر کوئی بھی اب آپ کو شوٹ آفر نہیں کرے گا۔ ہم نے بہت سوچ کر یہ فیصلہ لیا ہے کہ ہم آپ کو شوبیز کی دنیا سے خیر آباد کہہ رہے ہیں۔ امید ہے آپ ہماری بات سمجھیں گی اور اچھائی کی طرف آنے کی کوشش کریں گی۔ اللہ حافظ۔ دوسری جانب سے کال کٹ چکی تھی، مگر یہاں تو شاسمین بیگم شل ہی رہ گئی تھی۔ ان کے ہاتھ سے موبائل چھوٹ کر زمین بوس ہو چکا تھا۔ ان کی آنکھوں کے سامنے موجود منظر اب دھندلانے لگا تھا۔ انہیں علم نہیں تھا کہ ان کی ایک غلطی ان کی پوری زندگی برباد کرے گی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ایک برائی کو اپنا کر انہوں نے کیا کچھ کھو دیا تھا۔ اگلے دن لندن سے امبر کے موم ڈیڈ آ چکے تھے۔ اس وقت حویلی کے تمام افراد ہال میں موجود صوفے پر براجمان تھے۔ امبر کی حقیقت کو سن کر وہ دونوں ہی صدمے میں تھے۔ ان کی بیٹی ایسی تو نہیں تھی جیسی وہ بن گئی تھی۔ دیکھیں امبر نے جو بھی ہمارے ساتھ کیا وہ ناقابل برداشت تھا۔ ہم اس سے زیادہ اسے سفید حویلی میں برداشت نہیں کر سکتے۔ آپ پلیز آپ لوگ اسے اپنے ساتھ لے جائیں۔ بالاج شاہ تمہید باندھ کر بولا تو امبر کی ماں نے اسے کھا جانے والی نظروں سے گھورا۔ سارا قصور میرا نہیں ہے، میں نے اکیلے کچھ نہیں کیا۔ کوئی انہیں کچھ کیوں نہیں کہتا جنہوں نے مجھ سے یہ سب کروایا۔ اتنی بے عزتی کے بعد امبر شاہ بھڑکتی آگ کی طرح بھڑک گئی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ چچی جان کا گریبان ہی جا کر پکڑ لیتی، جبکہ اس کے نحوست سے چچی جان کی جانب دیکھنے سے اور اس کے مخاطب کرنے پر اب سب نے چچی جان کو دیکھا تھا، جن کے چہرے نے پل بھر میں رنگ چھوڑا تھا۔ کشف بیگم بتائیں نا آپ اپنی بھی کرتوتیں کہ آپ نے کیسے مجھ سے یہ سب کروایا۔ بتائیں ان سب کو کہ آپ نے مجھے بولا کہ میں شنایا کو بالاج سے دور کروں اور اس کی زندگی میں اپنی جگہ بناؤ۔ وہ ایک دم سے چچی جان کی آنکھوں کی طرف پھٹ پڑی تھی، جبکہ اس کے لفظوں سے باقی سب کے سروں پر بمباری ہوئی تھی، اور چچا صاحب تو ہوکوں کی طرح انہیں دیکھنے لگے تھے۔ میں مانتی ہوں کہ ہاں میں نے تم سے یہ سب کروایا، ایک لمبا سانس لیتی وہ بولنے لگی تھی، اور باقی سب منجمد بیٹھے انہیں سننے لگے تھے۔ مگر مجھے احساس ہو چکا ہے کہ میں غلط تھی، میں تم سے غلط کروا رہی تھی۔ مجھے احساس ہو گیا ہے اپنی غلطیوں کا، کہ میں نے سب کے ساتھ غلط کیا، اور اب میں معافی مانگتی ہوں۔ مجھ سے جلن میں یا نفرت میں یہ سب ہو گیا، مگر میں شرمندہ ہوں۔ انہوں نے اپنے ہاتھ جوڑ کر سب کی طرف دیکھا تھا۔ امبر کا تو منہ ہی کھلا رہ گیا۔ شنایا اور بالاج بیٹا مجھے معاف کر دینا، میں تم لوگوں کو الگ کرنا چاہتی تھی، مگر جب کل شنایا نے مجھے وارن کیا تو مجھے سمجھ آ گئی، میں شرمندہ ہو گئی، مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا، اور بہت سوچنے کے بعد میں نے یہی طے کیا کہ میں آپ سب سے معافی مانگوں گی۔ پلیز مجھے تم دونوں معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہو گئی تھی۔ ان کے لفظوں اور ان کے چہرے سے صاف دکھائی دے رہا تھا کہ وہ واقعی میں شرمندہ ہے۔ چچی جان مجھے خوشی ہوئی ہے یہ سن کر کہ آپ اپنے کیے پر شرمندہ ہے۔ آپ دونوں نے جو سب بھی کیا میں آپ کو معاف کرتا ہوں، مگر اب امبر شاہ کو میں اس حویلی میں ہرگز نہیں برداشت کروں گا۔ پلیز اسے اب یہاں سے لے جائیں۔ وہ اسٹریٹ فارورڈ لہجے میں بات کر رہا تھا۔ امبر شاہ تو کلس کر ہی رہ گئی تھی۔ اسے لگا تھا کہ سب چچی جان کے خلاف ہو جائیں گے، مگر وہ تو آسانی سے سارے معاملے سے نکل گئی تھی۔ میں امبر کی طرف سے آپ سب سے معذرت کرتا ہوں۔ میری بیٹی نے جو سب بھی نادانی میں کیا، آپ لوگ اسے معاف کر دینا۔ میں اسے یہاں سے لے جاؤں گا۔ آپ لوگوں کو مزید کچھ بھی برداشت نہیں کرنا پڑے گا۔ امبر کے ڈیڈ معذرت طلب لہجے میں بولتے اٹھ کھڑے ہوئے اور امبر کا ہاتھ پکڑتے ان سب سے معذرت کرنے لگے۔ میری بیٹی بہت ناسمجھ ہے، کسی کی باتوں میں بھی آسانی سے آ جاتی ہے، ہو سکے تو معاف کر دے اسے، اور اب یہ یہاں کبھی نہیں آئے گی۔ ہم اسے آج ہی لندن لے جائیں گے۔ اب کی بار اس کی موم بھی اپنی نشست چھوڑتی اٹھی، اور ان سب سے ملنے کے بعد وہ لوگ ہال سے ہی باہر کی جانب بڑھنے لگے، جب اچانک سے دو لڑکے سفید حویلی میں داخل ہوئے۔ کہاں جا رہی ہے آپ؟ شہزاد الملک نے امبر شاہ کو بیگ پکڑے جاتے دیکھ فوراً سے پوچھا، جبکہ حمائل تو اسے دیکھتے ہی اس کے چہرے میں کھوسا گیا۔ واپس لندن، وہ افسردہ لہجے میں بولی تھی، لیکن آپ نہیں جا سکتی۔ وہ دو بدو سا جھٹ سے بولا تو امبر نے نہ سمجھی سے اسے گھورا۔ کون ہو تم اور کیا کام ہے تمہیں میری بیٹی سے؟ امبر کے ڈیڈ اسے پیچھے کرتے اس کے آگے ہوئے۔ انکل میرا دوست آپ کی بیٹی سے محبت کرتا ہے، انکل یہ اسے بہت چاہتا ہے، انکل پلیز بنا سوچے سمجھے انکار مت کیجیے گا۔
बगैर लिपटी लिपटाई के उसने सीधा मुद्दे की बात की थी। अंबर का मुंह एकदम से होकों की तरह खुला, जबकि हमायल की अब नज़रें झुक गई थी। लड़के, तुम पागल तो नहीं हो? मेरी बेटी से बहुत से लोग मोहब्बत करते हैं, तो क्या मैं उसकी उन सब से शादी करवा दूँ? ना कोई जान, ना कोई पहचान, और ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? अंकल, प्लीज़ समझने की कोशिश करें ना। बालाज भाई को भी पता है कि मेरा दोस्त आपकी बेटी को चाहता है। आप इसे लंदन लेकर मत जाए। उसने बालाज की तरफ देखते सारा मलबा उस पर डाला तो शनाया ने शैजल की नज़रों का मरकज समझते बालाज के हाथ को हल्का सा दबाया। जी जी, ये शैजल है, मेरा छोटा साला, और ये इसका दोस्त है जो अंबर को पसंद करता है। ये बहुत मोहब्बत करता है आपकी बेटी से और बहुत खुश भी रखेगा इसे। बालाज फौरन से बोला तो शनाया की मुस्कुराहट गहरी हुई। अगर ऐसी बात है तो तुम्हारे घर वालों को रिश्ता लेकर आना चाहिए ना, कि तुम सब बच्चे ये सारी बात करोगे। उन्होंने शैजल और हमायल को डपटा था। अंकल, जैसे आप बोलेंगे वैसा ही होगा। आप अभी बोले, मैं माँ बाबा को यहाँ आने का बोल देता हूँ। हमायल बेसब्री की इंतहा पर था। शैजल ने उसे सब कुछ बता दिया था, मगर वो फिर भी उसे अपनाना चाहता था। ठीक है, बुलाओ अपने पेरेंट्स को। अगर हमें रिश्ता सूटेबल लगा तो हम दोनों की शादी कर देंगे। वो मान गए थे। हमायल को तो यकीन नहीं हो रहा था। क्या सच में अंकल? मैं अभी कॉल करता हूँ। हमारे पुरजोश होता शहज़ल के गले लगने के बाद अपने बाबा का नंबर डायल करने लगा। बाबा, आपको मुझसे पूछना चाहिए, मैं शादी भी करना चाहती हूँ या नहीं? अंबर एकदम से बेजार हुई जब उसके डैड ने उसे आंखों ही आंखों में घूरा। क्या तुमने बेटा हमारी कम इज्जत अफजाई करवाई है जो हम अब तुम्हारी मर्जी भी पूछे? जो सब तुमने किया था उसके बाद तुम्हारा इतनी अच्छी जगह रिश्ता कभी नहीं हो सकता। और तो और वो लड़का कह रहा है कि तुमसे मोहब्बत करता है, तो बस खामोश होकर शादी कर लो। उनके लहजे की तलखी अंबर ने साफ महसूस की थी। वो खामोश हो गई और दोबारा से जाते वो सब सोफों पर बैठ गए। कुछ ही वक्त बाद हमायल के घर वाले भी आ चुके थे। उनके रिश्ते की बात हो गई थी और अंबर शाह के ना चाहते हुए भी उनकी निस्बत तय हो गई थी। दिन गुजर रहे थे। शास्मीन बेगम इस दिन के बाद सदमे की हालत में थी। कोई भी उन्हें नहीं बुला रहा था। खाने पर भी वो नहीं आती थी। बस एक कमरे में बंद रहकर न जाने क्या क्या सोचती रहती थी। निहान, शहजल का बर्ताव कैसा है तुम्हारे साथ? जरलीन और निहान लॉन में बैठे कॉफ़ी इंजॉय कर रहे थे जब जरलीन ने कॉफ़ी पीने के दौरान उनसे सवाल किया। अच्छा है, शायद बहुत अच्छा। वो आखिर में मुस्कुराई थी। मतलब तुम्हें अफसोस तो नहीं ना मेरी पसंद पर? नहीं आपी, जब आपने मुझे समझाया था मैं तभी समझ गई थी। फिर शादी के बाद उसका रवैया देखकर मुझे मालूम हो गया कि आपकी पसंद लाजवाब है। अब उसे लगता था कि उसे शहज़ल से अच्छा लड़का कहीं नहीं मिल सकता था, क्योंकि वो जिस तरह से उसका ख्याल रखता था, उसकी इज्जत करता था, उसकी बात मानता था, शायद ही कोई ऐसा कर सकता। निहान, निहान, जावियान आवाज़ें लगाता हुआ लॉन में दाखिल हुआ तो निहान ने कॉफ़ी का मग छोड़ते जावियान की जानिब देखा। जी लाला, अपने दिल में भारी पत्थर रखती मुस्कुराती ही बोली तो जावियान कुर्सी खींचता उनके पास ही बैठ गया। तुम्हें शहज़ल बुला रहा है, शायद वो वॉशरूम में टॉवल नहीं लेकर गया और तुम्हें आवाज़ें लगा रहा था, इसलिए फिर मैंने टॉवल देना मुनासिब न समझा। वो अपनी मुस्कुराहट को दबाते हुए बोलने लगा था। निहान अपनी जगह से उठी थी और हॉल की जानिब बढ़ने लगी। अकेली अकेली कॉफ़ी पी रही हो? जावियन ने उसके हाथ से कॉफ़ी का मग पकड़ते अपने लबों से लगाया तो जरलीन ने आंखें छोटी करते उसे घूरा। ये मेरी कॉफ़ी थी जावियान, जरलीन ने उसी वक्त मुंह बसोरा। और तुम किसकी हो? मैं अपने पेरेंट्स की हूँ। और नेहान का मग पकड़ती अपने लबों से लगाती ढिठाई से बोली तो जावियान के होठों पर मध्यम से मुस्कुराहट दौड़ी। जी नहीं, तुम पहले अपने पेरेंट्स की थी, मगर अब तुम मेरी हो, समझी? तुम जावियान मलिक की हो, तो इस लिहाज से तुम और तुम्हारी हर चीज़ मेरी है। अच्छा, ऐसी बात है तो दिखाए कोई सबूत। जरली ने नाक से मक्खी उड़ाई। ये दिल गवाह है तुम्हारी मोहब्बत का, कहती हो तो सीने से निकाल कर दिखा दूँ? जावियन ने कॉफ़ी का घूंट भरते अपने दिल पर हाथ रखा तो जरलीन ने आंखें घुमाते उसे देखा। जी नहीं, कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन अगर आप कोई सबूत देना चाहते हैं तो मेरे लिए वो अमरूद तोड़ कर लाएं। जरलीन ने इशारा गार्डन में मौजूद उस ऊंचे दरख्त की जानिब किया जिस पर सिर्फ एक दो ही अमरूद मौजूद थे। बस इतनी सी बात, अभी ला देता हूँ। वो कुर्सी छोड़कर उठता दरख्त की जानिब बढ़ा और उसे सर उठाकर देखने लगा जो काफ़ी ऊंचा था। उस पर चढ़ना भी मुमकिन नहीं था। जल्दी करे जावियान, वरना ये भी कोई परिंदा उड़ता उतार कर ले जाएगा अपनी महबूबा के लिए। जरलीन ने वहीं से आवाज़ लगाई। फिक्र ना करो, तुम्हारा ये आशिक शौहर अपनी बीवी के लिए परिंदे से भी लड़ जाएगा। जावियान पेड़ पर चढ़ने लगा था। उसने टहनियों का सहारा लेते अपने तवाज़ुन को बरकरार रखा हुआ था और एक एक स्टेप लेता ऊपर की जानिब बढ़ने लगा था। और जरलीन कॉफ़ी के छोटे छोटे घूंट भरती हुई मज़े से उसे देखने लगी थी। फिर देखते ही देखते वो पत्तों के करीब पहुंच गया और अपना हाथ आगे बढ़ाते उसने ऊपर होते अमरूद को अपने हाथ में पकड़ा।
زرلین نے دیکھا وہ امرود پکڑ چکا تھا۔ وہ اسی وقت اپنی مخصوص جگہ سے اٹھی اور اس کی جانب بڑھ گئی جب وہ امرود کو توڑتا احتیاط سے نیچے آنے لگا۔ دوسری طرف نیہان کمرے میں گئی اور بیڈ سے ٹاول اٹھاتی واش روم کے تھوڑے کھلے دروازے سے اسے پکڑانے لگی۔ تم ٹاول لے کر اندر نہیں جا سکتے تھے؟ نیہان نے باہر سے ہی آواز لگائی اور ٹاول والا ہاتھ آگے بڑھا گئی۔ خواہ مخواہ میں زاویان لالا کی نظروں میں شرمندہ ہو گئی۔ اس نے ٹاول والا ہاتھ آگے بڑھا دیا تھا مگر وہ پکڑ ہی نہیں رہا تھا۔ بہرے ہو کیا سنائی نہیں دے رہا؟ ٹاول پکڑو، میں تمہاری نوکر نہیں ہوں شہزل۔ آگے سے ٹاول لے کر اندر جانا۔ وہ سختی سے بولنے لگی مگر اندر سے کوئی آواز ہی نہیں آ رہی تھی، نہ شاور کے چلنے کی اور نہ ہی شہزل کی۔ ٹھیک ہے، اگلی دفعہ دھیان رکھوں گا۔ نیہان شاہ کو اچانک سے اپنے عقب سے آواز سنائی دی تو وہ ایک دم سے ہڑبڑائی ہوئی پیچھے مڑ کر دیکھتی۔ شہزل ملک کو اپنے پیچھے کھڑے دیکھ بیک وقت 2 قدم پیچھے کو ہوئی مگر اس کا توازن برقرار نہ رہا اور اس سے پہلے وہ پیچھے کی سمت جاتی زمین بوس ہوتی، لیکن تبھی شہزل نے فوراً سے اپنی باہیں آگے بڑھاتے اس کی کمر میں حائل کرتے اسے گرنے سے بچاتے ایک جھٹکے سے اپنے سینے کے ساتھ لگا لیا۔ اس کے چوڑے سینے سے لگتے ہی وہ ایک دم سے بڑبڑاتی ہوئی اسی لمحے اس سے دور ہوئی۔ اس کے دور ہوتے ہی شہزل اپنے گیلے بالوں میں ہاتھ چلاتا ہوا ہلکا سا مسکرایا تو نیہان شاہ نے خود کو کمپوز کرتے اسے سر تا پیر جائزہ بھری نظروں سے دیکھا۔ آف وائٹ کلر کی شلوار قمیض میں ملبوس وہ آج ہینڈسم کم اور وجیح زیادہ لگ رہا تھا۔ شانوں پر بھورے رنگ کی چادر اوڑھی ہوئی تھی، بالوں کو سلیقے سے سیٹ کر رکھا تھا، ایک ہاتھ میں رسٹ واچ پہنے چہرے پر ہلکی سی خط کے ساتھ مسکراہٹ لیے نیہان شاہ کو اس وقت کافی گبرو لگا تھا۔ آج اس نے پہلی دفعہ شلوار قمیض پہنی تھی اور اسے جچی بھی بہت تھی۔ کہیں جا رہے ہو تم؟ اسے لشپش اشارے مارے دیکھ نیہان پوچھے بنا نہ رہ سکی۔ جب شہزل نے مسکرا کر نیہان کو دیکھا اس نے نوٹ کیا وہ آج کچھ زیادہ ہی مسکرا رہا تھا۔ ہاں، جمعے کی نماز پڑھنے جا رہا ہوں، پھر سے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ نظر نیہان شاہ پر ٹکسی گئی تھی جو بلیک شرٹ اور کیپری پر پیلے رنگ کا دوپٹہ لیے ہوئے تھی۔ کالے سوٹ میں اس کا گورا رنگ جیسے دمک رہا تھا۔ اس کے پیارے نکو شہزل آج پھر سے واضح طور پر دیکھ رہا تھا۔ مسجد جا رہے ہو تم؟ نیہان کو خوشی ہوئی تھی اس کا جواب سن کر، جبکہ اس کی لگائی مردانہ خوشبو نیہان شاہ کو اپنے بالکل قریب سے محسوس ہونے لگی۔ ہاں، تم نے بولا تھا نا کہ میں جمعے کی نماز ہی پڑھا کروں، تو بس میں جا رہا ہوں نماز پڑھنے۔ لیکن تم کیا اکیلے جاؤ گے؟ وہ جانے کے لیے مڑا ہی تھا جب نیہان نے نہ چاہتے ہوئے بھی اسے دوبارہ سے مخاطب کر لیا۔ آج پتہ نہیں کہ اسے شہزل سے بات کرنا اچھا لگ رہا تھا۔ نہیں، بھائی بھی ساتھ جا رہے ہیں میرے۔ شہزل نے اپنے کندھوں پر لی چادر دوبارہ سے صحیح کرنی چاہیے جب نیہان چلتی ہوئی اس کے قریب آئی۔ لاؤ میں کر دیتی ہوں۔ اس نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا تو شہزل نے اسے خود پر مہربان ہوتے دیکھ اپنا ہاتھ پیچھے کی سمت کھینچا۔ نیہان نے اس کی ہنی آنکھوں میں اپنی بلو گرینش آنکھیں ڈالی اور صرف ایک پل کے لیے اس نے اس کی آنکھوں میں دیکھا مگر اگلے ہی پل وہ نظریں ہٹاتی اس کے شانے کی جانب دیکھنے لگی۔ نیہان نے اس کی چادر کو اس کے کندھوں پر صحیح کیا جبکہ اس کے قریب آنے پر شہزل کو اپنے اندر ہی اندر کچھ ہونے لگا۔ اس کے اور قریب آنے پر اب کی بار اس کے پسینے چھوٹنے لگے۔ اب ٹھیک ہے؟ شال کو فائنل لک دیتے وہ اس سے تھوڑا دور ہوئی تو شہزل کا مانو جیسے ایک دم سے سانس بحال ہوا ہو۔ میں جاؤں اب؟ وہ دوبارہ سے جانے کے لیے مڑا جب نیہان نے پھر سے اسے مخاطب کرتے روکا۔ ابھی تو جمعے کی نماز ہونے میں کافی وقت ہے۔ ہاں، وہ پہلے بھائی نے اور میں نے شاپنگ کرنی ہے تھوڑی سی، اس کے بعد پھر ہم مسجد میں چلے جائیں گے۔ اس نے اپنی ساری توجہ نیہان کی جانب مرکوز کی تھی، البتہ نیہان نے اپنے سر کو خم کیا تھا۔ نیہان، وہ گجرے کہیں چھپا کر رکھو یار، کیونکہ میں نے دیکھ لیے ہیں۔ شہزل نے آگ ڈبڈبائی تو نیہان کی آنکھیں عجیب ہی طرز میں پھیلی۔ آج صبح ہی اس نے نیہان کے ڈرا میں وہ گجرے پڑے دیکھے تھے جو اس نے یہ کہہ کر چھپا لیے تھے کہ اس نے ڈسٹ بن میں پھینک دیے ہیں۔ پھر شہزل اسی وقت کمرے سے باہر نکل گیا تو پیچھے نیہان شاہ اس کی پشت گھورتی ہی رہ گئی۔ دوسری طرف شنایا، پلیز میرے ساتھ ایسا مت کرو، پلیز شنایا، میرے گھر والوں کو کچھ مت بتانا۔ روشی اس کے پاؤں ہی پڑ گئی تھی جب شنایا نے بیزاری سے اپنی آنکھیں گھمائی۔ وہ آج فارم ہاؤس آئے تھے، ان کا ارادہ روشی کے پیرنٹس کو کال کرنے کا تھا مگر روشی تب سے اس کے پاؤں پکڑے معافیاں مانگنے لگی تھی۔ اٹھو یہاں سے، مجھ سے دور ہو کر کھڑی ہو، اور کیسے معاف کر دوں میں تمہیں، بتاؤ۔ شنایا نے نحوست سے اسے گھورا تھا، البتہ شیخ عالم کو ابھی تک رسیوں میں جکڑا ہوا تھا اور بالاش شنایا کے پاس ہی کھڑا تھا۔ شنایا، تم میری دوست ہو نا، تمہیں ہماری دوستی کا واسطہ، پلیز یہ بات میرے پیرنٹس تک نہ پہنچے۔ اس کے پیروں سے اٹھ کر کھڑی ہوتی وہ اپنے ہاتھوں کو جوڑتی بھیگی ہوئی آواز میں
बोली, जबकि कुछ दिनों से खाना सही से न खाने की वजह से उसकी हालत अब गैर तर होने लगी थी। किस दोस्ती का वास्ता दे रही हो? वही दोस्ती जिसमें तुम मेरी दोस्त से दुश्मन बन गई। वैसे अगर दोस्त तुम्हारी तरह हो ना, तो कभी भी दुश्मन की ज़रूरत महसूस ना हो। शनाया का चेहरा गज़बनाक हद तक सुर्ख हुआ। शनाया, मेरा मकसद जरलीन को मारना नहीं था, बल्कि मैं तो ऐसा कुछ चाहती भी नहीं थी। मैं तो बस उसे तुमसे दूर करना चाहती थी। शनाया, तुम बात को समझो, मैं उसे मारना नहीं चाहती थी। ऋषि का लहजा फिर से माज़रत तलब हुआ था। शनाया ने अपनी आंखें मींची थी और अगले ही लम्हे वो 2 कदम उसकी जानिब बढ़ाती उसे सालिम निगलने वाली नज़रों से देखने लगी। जरलीन शाह मरी नहीं थी। शनाया ने अचानक से उसके सर पर धमाका किया था। कि क्या मतलब? लेकिन कुछ महीने पहले तो मीडिया वाले यही कह रहे थे कि जरलीन शाह उस खाई में गिरकर मर गई थी। वो पूरी तरह से मुज़ब्बब का शिकार हो गई। हाँ, सबको लगा था कि जरलीन इस हादसे में मर गई है, मगर वो जिंदा थी और अब वो वापस आ गई है। हम सबके पास वो वापस आ गई है। अब की बार उसने एक धमाका और किया तो ऋषि की आंखें खुली की खुली ही रह गई। ऋषि को समझ ना आई कि वो अब क्या बोले। ये कैसे हो सकता था? जरलीन शाह जिंदा कैसे हो सकती थी? मगर वो कैसे? वो पूछना चाहती थी कि वो कैसे बच गई। अलबत्ता उसका चेहरा फक्स रह चुका था। ये सब सोचना तुम्हारा काम नहीं है। ज़रूरी बस इतना था कि तुम्हें पता हो कि तुम जलन की आग में जलाना चाहती थी, वो अभी तक मेरे साथ है और हमेशा मेरे साथ रहेगी। अब देखो ना, तुम उसे रास्ते से हटाना चाहती थी, मगर वो तो मेरे साथ है। और तुम जो मेरे साथ रहना चाहती थी, लेकिन तुम्हारी हरकतों ने तुम्हें मुझसे दूर ही कर दिया। अब बैठ कर रोती रहो और अपनी किस्मत पर मातम मनाओ। वो शफाकत से बोलती उसकी नमी भरी आंखों में देखने लगी थी। ऋषि के दिल को ठेस पहुंची थी, मगर जबान पर कर्फ लग चुकी थी। शनाया, कॉल करो इसके पेरेंट्स को। बालाज शाह ने इजाज़त तलब लहजे में शनाया से पूछा तो उसने बालाज की आंखों में देखते अपनी आंखें झपकी। जी जी करें ना, इसके घर वालों को भी पता होना चाहिए कि उनकी बेटी माशाल्लाह से कितनी समझदार है और इतनी परहेजगार है कि दूसरों की ज़िंदगियों को अपनी जलन में तबाह कर देती है। शनाया ने ऐब्रो उचकाए थे, जबकि ऋषि अब की बार फिर से फीके चेहरे से उसकी जानिब बढ़ी। नहीं शनाया, प्लीज़, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ, मेरे घर वालों को कुछ मत बताना। तुम तो जानती हो ना कि मेरे भाई कितने गुस्से वाले हैं। वो मुझे नहीं छोड़ेंगे शनाया, मुझे मार देंगे। ऋषि ने फिर से हाथ जोड़ लिए थे, जबकि शेख आलम वहां बैठा तमाशा देख रहा था। तुम लड़कियां ये पहले क्यों नहीं सोचती कि इनसे सवाल करने वाले बाप और भाई अभी मौजूद है? तुम लोग जुर्म करने से पहले उनका खौफ दिल में क्यों नहीं रखती? अगर तुम रत्ती बराबर भी इस बारे में सोच लेती तो यकीनन तुम इतना बड़ा कदम कभी ना उठाती। और अब तो तुम्हें नसीहत होनी चाहिए कि अगर किसी का बुरा चाहोगे तो अनकरीब तुम्हारे साथ भी वही सब होगा। वो उसकी आंखों में देखती तहमल से बोली थी, लेकिन इस एक लम्हे में ऋषि को शिद्दत से अपनी गलती का एहसास हुआ था। उसे ये सब नहीं करना चाहिए था। उसे एक दफ़ा इंसानियत के नाते सोचना तो चाहिए था, मगर जब सर पर जुनून सवार होना तो इंसानियत की जगह शैतानियत ले लेती है, और यही कुछ ऋषि के साथ भी हुआ था। तुम सही कहती हो शनाया, मैंने ये सब पहले क्यों नहीं सोचा? मैं तुम्हारी दोस्ती को लेकर इस हद तक पॉसेसिव हो गई थी कि अपना ही नुकसान कर बैठी। देखो ना, अब ना ही तो मेरे पास तुम हो और ना ही तुम्हारी दोस्ती दोस्ती है। अगर मेरे पास फ़िलहाल कुछ है तो मेरी फैमिली है। प्लीज़ शनाया, ये खबर उन तक ना पहुँच पाए। उसे दिल से दुख हुआ था। आंसू जैसे एकदम ही सैलाब की तरह बहने लगे थे। बस एक मौका दे दो मुझे प्लीज़ शनाया, बस एक दफ़ा भरोसा कर लो मुझ पर। मैं वादा करती हूँ तुमसे कि दोबारा कभी ऐसी हरकत नहीं करूँगी। ऋषि ने आगे बढ़कर उसके हाथों को अपने हाथों में लिया तो शनाया ने बेरुखी से अपनी नज़रों का मरकज़ बदला। तुम्हें पता, जब एक दफ़ा भरोसा टूट जाए ना, फिर पूरी ज़िंदगी दोबारा कभी भी वो भरोसा हासिल नहीं होता। ये जो भरोसे का रिश्ता होता है ना, ये बहुत कमज़ोर होता है। अगर एक बार इसमें दरार आ जाए ना, तो पूरी उम्र इस दरार को कोई नहीं बढ़ा सकता। मगर मैं इतनी सख्त दिल नहीं हूँ। मैं तुमसे बदला नहीं लूँगी, क्योंकि मैं तुम्हारी तरह नहीं हूँ। पता है क्यों? क्योंकि अगर मैं भी वही करूँ जो तुमने किया है, तो फिर तुम में और मुझ में फ़र्क ही कितना रह जाएगा। इसलिए फ़िक्र मत करो, मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूँगी। मैं तुम्हारे घर कॉल नहीं करूँगी, क्योंकि मैं एक लड़की की इज़्ज़त को अच्छी तरह जानती हूँ। मैं तुम्हें बदनाम नहीं करूँगी, क्योंकि मैं तुम नहीं हूँ। और एक और बात, ज़रलीन ज़िंदा है, इसलिए मैं तुम्हें बख्श रही हूँ, वरना जो सब तुमने मेरे साथ किया मैं वो कभी नहीं भूल सकती। लेकिन एक बात और, तुम्हारी वीडियो अभी भी मेरे पास ही है। अगर तुमने बाद में थोड़ी सी भी होशियारी की तो मैं बिना सोचे समझे तुम्हारी वो वीडियो तुम्हारी फैमिली को भेज दूंगी। शनाया ने धमकाना ज़रूरी समझा था। ऋषि उसकी धमकी से डर गई थी। उसने अपना सर नफ़ी में हिलाना शुरू कर दिया था। नहीं शनाया, मैं वादा करती हूँ तुमसे, तुम मेरे घर वालों को कुछ मत बताना। मैं अभी अपने वादे पर कायम रहूँगी।
कोई होशियारी नहीं करूँगी, कुछ भी नहीं करूँगी, बस तुम मेरे राज पर पर्दा डाल दो। उसकी आंखें लाल अंगारा हो गई, उसके हाथ पाँव अब कँपकँपाने लगे थे। बाला जिससे आज़ाद कर दे, जैसी भी है मगर एक वक्त में मेरी दोस्त रही है, और मैं इस कदर संगदिल हरगिज़ नहीं हूँ कि किसी के साथ बुरे तरीके से पेश आऊँ। शनाया ने उसे माफ़ कर दिया था। उसी लम्हे ऋषि के चेहरे पर हल्की मुस्कुराहट रक्स की थी। शनाया तुम बहुत अच्छी हो शनाया, मैं नहीं जानती कि मैं तुम्हारा किस तरह से शुक्र अदा करूँ। ऋषि के उसके हाथों में गिरफ्त तेज़ होती गई। वो मशकूर लहजे में बोलने लगी, और बेगम साहिबा इसका क्या करना है। बालाज का इशारा शेख आलम की जानिब था। इसे थोड़ी देर हवालात की हवा लगाए, ये खुद ही ठीक हो जाएगा। शनाया ने फैसला सुनाया तो बालाज अपने सीने पर हाथ रखकर अपने सिर को खम करता हल्का सा मुस्कुराया। अच्छा मेरी जान, अब तुम यहाँ बैठकर अमरूद खाओ, मैं चलता हूँ, जुमा पढ़ना है मुझे। जावियन ने काफ़ी वक्त उसके साथ बैठकर बातें की, मगर जब शहजल को बाहर की जानिब आते जाते देखा तो अपनी मखसूस जगह से उठने लगा। रुके जावियान, मुझे आपसे एक बात पूछनी है। जरलीन ने अपनी थोड़ी पर हाथ रखते उसकी जानिब देखा तो जावियन से कश्मकश में देखे उसी लम्हे दोबारा से उसके रूबरू बैठ गया। पूछो मेरी जान, आपको मुझसे मोहब्बत कब हुई थी? जब आपने मुझे पहली दफ़ा आइसक्रीम पार्लर के बाहर लाला के साथ देखा, या फिर जब मैं उस सियाह हवेली में शनाया के साथ आई थी? और एक और बात, मैं आपके लिए क्या हूँ? प्यार, मोहब्बत, इश्क, जुनून या फिर आदत? जरलीन ने पुरस्कार लहजे में सवाल पूछा तो उसी पर जावियान के चेहरे पर तबस्सुम बिखर सा गया। जब मैंने तुम्हें पहली दफ़ा देखा तो मुझे तुमसे प्यार हुआ। जब मैंने तुम्हें दूसरी दफ़ा देखा तो मुझे तुमसे मोहब्बत हुई। जब मैंने तुम्हें तीसरी दफ़ा देखा तो मुझे तुमसे इश्क हुआ। यहाँ वो रुका और जरलीन को अपनी आंखों में खोए हुए देखने लगा। फिर जब मैंने आखिरी दफ़ा तुम्हें देखा तो तुम मेरा जुनून बन गई। उसका इशारा उस हादसे की जानिब था जब जरलीन उससे बिछड़ गई थी। लेकिन तुम्हारे वापस आने के बाद मेरा जुनून फना हो चुका है और तुम मेरी आदत बन चुकी हो जरलीन शाह, और आदतों को छोड़ना इतना आसान नहीं होता। उसने इस कदर प्यार से उसे जवाब दिया था कि जरलीन लाजवाब होकर रह गई थी। जावियान अपनी जगह से उठा और उसकी जानिब बढ़ा। जरलीन उसे ही देखने लगी। जब देखते ही देखते उसने जरलीन की पेशानी पर अपने नर्म लब सब्त किए और उसकी पेशानी पर प्यार भरी एक महर छोड़ते वो दूर हुआ। अब चलता हूँ मैं। जावेद ने एक आखिरी मुस्कुराहट उसकी जानिब उछाली और चलता हुआ मेन गेट से बाहर निकल गया। पीछे जरलीन के चेहरे पर तो हया के बेशुमार रंग बिखरने लगे। वो शर्माती हुई अपनी जगह से उठी और अंदर की जानिब बढ़ गई। वो झूम झूम कर अंदर जा रही थी जब उन्हें शास्मीन बेगम के कमरे से कुछ टूटने की आवाज़ सुनाई दी तो वो अपनी फुसूखेज़ी से निकलती फ़ौरन से उनके कमरे की जानिब बढ़ी। दूसरी तरफ अंबर शाह का रिश्ता हमायल के साथ तय कर दिया गया था। पाकिस्तान में उनका कोई फ्लैट नहीं था, इसलिए अल्तमश साहब ने शादी तक उन्हें यहीं रुकने का कह दिया। उन लोगों को गेस्ट रूम दिया गया था और वो लोग अब कमरों में जा चुके थे। जबकि 9 के करीब वक्त हो रहा था और चचा साहब अभी तक हॉल में ही मौजूद थे। आप कमरे में क्यों नहीं आ रहे? चची जान उनके करीब आई और उनके शाने को थपकाती हुई पूछने लगी। चली जाओ यहाँ से कश्यप। उनके लहजे में बेरुखी वाज़ेह थी। अलबत्ता चची जान वापस जाने की बजाय उनके साथ जा बैठी। मैं अपने शौहर को लिए बगैर नहीं जाऊंगी। बस करो, बंद करो अपनी ये अदाकारी। तुम थकती नहीं हो क्या? तुम जानती हो ना, हमने बालाज को अपने बच्चों की तरह पाला है, फिर तुम उसके साथ ये सब कैसे कर सकती हो? तुम कशफ नहीं हो, तुम मेरी कशफ नहीं हो। वो तो बालाज को ज़रा सा भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती थी। उनके लफ्ज़ों से चची जान के दिल को कुछ हुआ था। आप सही कह रहे हैं, मैं बालाज को नुकसान पहुंचाने का सोच भी नहीं सकती थी। बस मुझे शनाया अच्छी नहीं लगती थी। वो जब जरलीन के साथ होती थी तो मुझे लगता था कि मेरी बेटी को ख़राब कर रही है। फिर जब वो शादी करके हमारे घर आ गई तो मुझे लगा वो हमारी हवेली को बर्बाद कर देगी। मगर मैं गलत थी। मुझे एहसास हो चुका है कि मेरी जो सोच शनाया के लिए थी वो गलत थी। मैंने उसे पहचानने में गलती कर दी। मुझे लगा वो हमारी इज़्ज़त को ख़राब कर देगी। मुझे लगा वो बालाज के लायक नहीं है। मगर कश्यप, एक दफ़ा तुम अपनी आंखों से नफ़रत की पट्टी हटाकर तो देखती, तुम्हें भी पता चलता कि असल में जिसके बारे में तुम इतना गलत सोच रही हो वो गलत नहीं है। असल में गलत तुम थी। कश्यप, तुमने उस बच्ची के साथ इतना गलत किया। मैं जानती हूँ मेरा रवैया उसके साथ ठीक नहीं था, मगर अब मुझे समझ आ चुकी है कि वो गलत नहीं है, उसकी इंटेंशन गलत नहीं है। आपको पता है, वो चाहती तो मेरी बनाई वीडियो सबको दिखा भी सकती थी, मगर उसने ऐसा कुछ नहीं किया। तब ही मुझे एहसास हो गया कि जो मैं उसके साथ कर रही थी वो गलत था। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था।
میں نے ان سب سے معافی مانگی ہے، وہ سب مجھے معاف کر دیں گے۔ اب شنایا بھی مجھے میری بیٹیوں کی طرح عزیز ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ جو غلطی میں پہلے کر چکی ہوں اسے دوبارہ سے دہراؤں، اس لیے اب آپ بھی مجھے معاف کر دیں، میری غلطی کو نظر انداز کر دیں۔ میں کوشش کروں گی کہ دوبارہ کبھی ایسا نہ کروں اور شنایا کو زرلین کی طرح پیار کروں۔ وہ دھیمے لہجے میں بولتی خاموش ہو گئی تو چچا صاحب نے ان کے لہجے میں موجود ملامت کو محسوس کرتے انہیں اپنی حرکت پر شرمندہ ہوتے دیکھ ان پر اسی وقت اپنا حصار باندھا اور جلد ہی اپنا گھیرا تنگ کر لیا۔ میں یہی چاہتا ہوں کہ دوبارہ کبھی میری بیوی سے ایسی غلطی نہ ہو۔ چچا صاحب نے انہیں اپنے ساتھ لگایا تو چچی جان پرسکون ہوتی ہوئی ان کی آغوش میں اپنا سر ہلاتی ہوئی مسرور ہونے لگی۔ دوسری طرف زرلین نے جھٹ سے شاسمین بیگم کے کمرے کا دروازہ کھولا اور تفکری بھری نظروں سے ان کی جانب دیکھا جو بیڈ پر تھوڑا نیچے کی سمت گری ہوئی تھی۔ ماما ماما، زرلین شاہ نے انہیں اپنے ہوش و حواس سے بیگانہ دیکھ کر انہیں آواز لگائی اور اگلے ہی لمحے وہ چلتی ہوئی فوراً سے ان کے قریب پہنچی۔ وہ شاید سائڈ ٹیبل سے ہاتھ بڑھا کر شیشے کا گلاس پکڑ رہی تھی اور اتنی دیر میں انہیں ایک شدید جھٹکا لگا اور وہ اپنے حواس کھو بیٹھی، جس کی وجہ سے ہاتھ میں پکڑا گلاس ان کے ہاتھ سے چھوٹتا زمین بوس ہو گیا۔ ماما کیا ہوا ہے آپ کو؟ ماما آنکھیں کھولے، ماما میری طرف دیکھے۔ زرلین نے ان کے بازو سے پکڑتے اوپر کی جانب کیا اور اگلے ہی لمحے وہ ان کے چہرے کو تھپکانے لگی، مگر انہیں ہوش نہ آئی۔ پھر زرلین نے وہاں سے اٹھ کر دوسری سائڈ ٹیبل پر پڑا گلاس اٹھایا اور اس میں پانی اڈیلتے اس میں شاسمین بیگم کے چہرے پر پانی کے چند قطرے گرائے۔ وہ وہیں ان کے پاس بیٹھ گئی اور اب پانی اپنے ہاتھ میں لیتی وہ ان کے چہرے پر چھڑکاؤ کرنے لگی۔ جب شاسمین بیگم کو تھوڑا تھوڑا ہوش آیا اور انہوں نے اپنی آنکھیں کھولنے کی کوشش کی، ماما پانی پیے، وہ بڑبڑائی اور اگلے ہی پل انہیں ہلکے سے آنکھیں کھولے دیکھتی وہی پانی کا گلاس ان کی جانب بڑھاتی انہیں تھوڑا سہارا دیتی۔ پانی کا گلاس ان کے لبوں سے لگا گئی جب شاسمین بیگم کا سر ابھی بھی چکرا رہا تھا، مگر وہ جلدی جلدی پانی کے گلاس کے چند قطرے اپنے خشک پڑتے حلق سے اتارنے لگی۔ ماما اب ٹھیک ہے نا؟ زرلین کا لہجہ ابھی بھی فکر مند تھا جب شاسمین بیگم نے پانی پینے کے دوران چونکتی نظر سے اسے دیکھا۔ دور ہٹو مجھ سے، نہیں چاہیے مجھے تمہاری ہمدردی، اور یہ پوچھنے کا کوئی حق نہیں رکھتی تم کہ میں ٹھیک ہوں یا نہیں، ورنہ اگر تم لوگوں کو اتنی ہی فکر ہوتی میری تو تم کبھی میرے ساتھ ایسا نہ کرتی۔ ان کے لہجے میں شکوہ واضح تھا۔ زرلین نے ایک پل کو اپنے لب بھینچتی رہ گئی، مگر اگلے ہی لمحے وہ ہاتھ میں پکڑے گلاس کو سائڈ ٹیبل پر رکھتی وہاں ان کے پاس سیدھی ہو کر بیٹھی۔ ماما اگر ایسی بات ہے پھر تو میں بھی آپ سے ناراض ہو سکتی ہوں۔ آپ نے میرے ساتھ جو سب کیا وہ کوئی نظر انداز کرنے والی بات نہیں تھی۔ اگر آپ غصہ ہے تو کیا میں آپ سے غصہ نہیں ہو سکتی؟ اس کی کہی بات شاسمین بیگم کے خاصا پلے نہ پڑی، البتہ انہوں نے اپنی تیکھی نظر سے زرلین کو گھورا۔ زرلین جاؤ یہاں سے، میرا سب کچھ چھین چکی ہو تم، اب ان میں ہی خوش رہو۔ پہلے دنوں کی نسبت ان کا لہجہ آج تھوڑا دھیما تھا۔ ماما میں نے کچھ بھی آپ سے نہیں چھینا، ابھی بھی سب آپ کے پاس ہی ہے، بس سب تھوڑے سے ناراض ہے، لیکن اگر آپ ان سے معافی مانگے گی نا تو بھی ٹھیک ہو جائیں گے، سب کچھ پہلے جیسا ہو جائے گا۔ اگر آپ سب سے معافی مانگ لیں، کیا تم نے مجھے معافی مانگنے لائق بھی چھوڑا ہے؟ وہ اب تھوڑا تھوڑا کھانسنے بھی لگی تھی۔ زرلین نے ان کی پشت پر ہاتھ رکھتے انہیں تھپکنا چاہا تھا، مگر شاسمین بیگم نے اس کا ہاتھ اسی لمحے جھٹک دیا۔ میرا شوہر میرے قریب نہیں آتا، میرے بیٹے مجھ سے بات نہیں کرتے، میری بیٹی نے مجھ سے ملنا چھوڑ دیا، مجھے شوبز سے نکال دیا گیا۔ اتنا سب کرنے کے بعد تمہیں کیا لگتا ہے میں معافی مانگوں گی اور سب ٹھیک ہو جائے گا؟ ان کے دل میں جنگ لگی ہوئی تھی۔ ایک جانب سے انہیں آواز آ رہی تھی کہ معافی مانگ لی جائے، جبکہ دوسری جانب انا ابھی بھی برقرار تھی۔ ماما آپ ایک سیکنڈ کے لیے سب کچھ سوچنا چھوڑ دیں اور پرسکون دماغ سے سوچیں کہ اگر آپ سب سے معافی مانگ لیں گی تو سب ٹھیک ہو جائے گا، اور کیا آپ کو ابھی بھی اپنی شوبیز کی دنیا میں واپس جانا ہے جہاں صرف بے حیائی ہی بے حیائی ہے؟ ماما مائنڈ مت کیجیے گا، مگر آپ نے اپنے کاموں کے چکر میں خود کو اللہ سے بہت دور کر لیا ہے۔ ماشاءاللہ سے آپ ایک مسلم گھرانے سے تعلق رکھتی ہے، پھر آپ اللہ کو چھوڑ کر اتنی آرام دہ کیسے رہ سکتی ہے؟ آپ کو خوف نہیں آتا کہ جب آپ مر جائیں گی تو آپ سے آپ کے ایک ایک اعمال کا حساب لیا جائے گا؟ زرلین انہیں پیار سے سمجھانے لگی تھی اور شاسمین بیگم اسے سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ آپ کو پتہ ہے آپ کے دونوں بیٹے اور آپ کے شوہر بھی اب یہی چاہتے ہیں کہ آپ شوبیز کی دنیا چھوڑ دیں، وہ نہیں چاہتے کہ آپ مزید بے حیائی کی جانب جائیں۔ ایک بار آپ ٹھنڈے دماغ سے ضرور سوچیے گا کہ اگر آپ ایسا کر لیں گی تو آپ کے سبھی رشتے آپ کو دوبارہ حاصل ہو جائیں گے، وہ گلٹ بھی ختم ہو جائے گا اور سب صحیح بھی ہو جائے گا۔ زرلین اب ان کے پاس سے اٹھ کھڑی ہوئی، اب میں چلتی ہوں، اس بارے میں سوچیے گا ضرور۔
وہ جانے کے لیے مڑ گئی جب اچانک سے اسی لمحے شاسمین کے ذہن میں زاویان کی بات گردش کرنے لگی، جب اس نے انہیں کہا تھا کہ وہ انہیں ایک ہی صورت میں معاف کرے گا اگر وہ زرلین سے معافی مانگے گی۔ ایک پل کو ان کا ذہن گردش کیا تھا، زرلین جا رہی تھی جب شاسمین نے بالآخر اسے آواز لگا کر روک ہی لیا، زرلین رکو۔ انہوں نے آواز لگائی تو زرلین کے چلتے قدم اسی لمحے رک گئے۔ اس نے مڑ کر پیچھے دیکھا تو شاسمین نے اسے آنکھوں ہی آنکھوں میں اپنے پاس آنے کا کہا، تم چاہتی ہو نا سب ٹھیک ہو جائے، میں یہ پیشہ چھوڑ دوں، اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دوں، اپنی زندگی کو بے حیائی کے راستے سے ہٹا کر دین کے راستے پر لاؤں اور تمہیں بھی معاف کر دوں۔ زرلین نے ان کے چہرے پر زوم کیا تھا، شاید کوئی چالاکی کی رمق دیکھنی چاہی تھی، مگر بیکار، وہ سنجیدہ تھی حد سے زیادہ۔ جی، فقط ایک لفظی جواب۔ اگر میں یہ سب کروں تو تمہیں اس کے لیے میرا ایک کام کرنا ہوگا، تمہیں زاویان شہزل ربدار کو میرے پاس لانا ہوگا، میں ان سے معافی مانگوں گی، میں رو رو کر معافی مانگوں گی، اگر انہوں نے مجھے معاف کر دیا تو جو میں نے بولا ہے میں وہی کروں گی۔ وہ سیریس تھی، زرلین نے سمجھنے والے انداز میں سر ہلایا، ٹھیک ہے، میں سب کو لے آؤں گی، آپ بس اپنی بات پر قائم رہیے گا۔ اور ایک بات میں آپ کو بتانا بھول گئی، آپ کی بہو مشائم خان اصل میں زرلین شاہ ہی ہے، اس بارے میں سوچیے گا، آپ کو جواب مل جائے گا۔ وہ مسکرائی تھی، انہیں الجھنوں میں الجھا کر وہ اسی لمحے مڑتی ہوئی کمرے سے باہر چلی گئی، جبکہ پیچھے شاسمین بیگم سچ میں اس کی باتوں میں الجھ کر ہی رہ گئی، جو اب ان کے ذہن میں صاف تھا۔ انہیں شک بھی تھا، جو زرلین ان کا شک خود ہی یقین میں بدل آئی تھی۔ کمرے میں آتے ہی وہ اپنا موبائل پکڑتی چیک آؤٹ کرنے لگی، جب آج پھر سے اس شخص کا میسج دیکھتے اس کا موڈ بری طرح سے خراب ہوا۔ نیہان نے جواباً تنگ آ کر ایک آخری میسج کیا، جب اسی لمحے سائڈ ٹیبل پر پڑا شہزل ملک کا موبائل رنگ ہوا۔ نیہان نے اس کے موبائل پر نظر ڈالی مگر دھیان نہ دیا، جب اگلے ہی پل وہ ٹھٹکتی ہوئی دوبارہ سے اس کے موبائل پر نظر ڈالنے لگی، مگر اتنی ہی دیر میں اسکرین آف ہو گئی۔ نیہان نے متذبذب کا شکار ہوتے ہاتھ آگے بڑھا کر اس کا موبائل پکڑا اور سائیڈ والے بٹن سے اسکرین کو آن کیا۔ اس نے جیسے ہی اسکرین پر چمکتے میسج پر اپنی آئی ڈی پر نظر ڈالی، اس کا تو منہ ہی ہونکوں کی طرح کھل گیا، مطلب یہ آئی ڈی شہزل کی ہے۔ اس نے بڑبڑاتے فوراً سے موبائل پر اپنے نام کا پاس ورڈ ڈالا تو موبائل کلک کی آواز سے کھل پڑا۔ نیہان نے میسج کو کلک کیا تو پوری اسکرین پر ان کی چیٹ کھل گئی، جسے دیکھتے وہ ایک بار اور حیرت کے سمندر میں ڈوبی۔ اچھا، تو مجھے بیوقوف بنا رہا تھا یہ۔ نیہان نے غصے سے منہ بسورتے اس کے موبائل کو بند کرتے رکھا اور اب وہ اس کا انتظار کرنے لگی، جس کی آج نیہان کے ہاتھوں خیر نہیں تھی۔ تقریباً 10 منٹ بعد شہزل کمرے میں انٹر ہوا، جب نیہان نے پل بھر میں اپنے منہ کو بسورتے اس کی جانب دیکھا۔ تمہیں کیا ہوا ہے؟ شہزل نے نوٹس لیا تھا، اس نے اپنا چہرہ عجیب ہی طرح سے الجھایا ہوا تھا۔ ایک بات کرنی ہے آپ سے۔ اچانک ہی وہ تم سے آپ پر آ گئی تھی، جبکہ اس کے آپ پکارنے پر اسے کن اکھیوں سے گھورتا ہوا وہ اس کے قریب جاتے بیٹھ گیا۔ بولو، تمہاری آواز ہی تو میرے کانوں کو مسحور کرتی ہے، مجھے نہ محبت ہو رہی ہے۔ کافی سوچ بچار کرنے کے بعد وہ خود کو کمپوز کرتی اپنی انگلیاں مروڑتی ہوئی بولی تو شہزل ایک دم اچھل ہی پڑا۔ کیا بول رہی ہو تم نیہان؟ کیا سچ میں تمہیں محبت ہو گئی؟ میں جانتا تھا کہ تمہیں مجھ سے محبت ہو ہی جائے گی۔ وہ پرجوش سا بولنے لگا تھا، لیکن نیہان شاہ نے اگلے ہی لمحے اس کی امید پر تیزاب پھینک دیا۔ تم سے نہیں ہوئی ہے محبت، کسی اور سے ہوئی ہے، وہ ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے بولی تھی، جبکہ سامنے بیٹھے شہزل کا سارا جوش ایک دم سے جھاگ بن کر بیٹھا تھا۔ کیا مطلب؟ مجھ سے نہیں ہوئی تو کس سے ہوئی ہے؟ میں تمہارا شوہر ہوں، تمہیں مجھ سے محبت ہونی چاہیے۔ وہ جس سے ناراض سا ہوا تھا، یا پھر نیہان نے اس کا موڈ خراب کر دیا تھا؟ وہ میں تمہیں بتا رہی تھی نا کہ مجھے ایک لڑکا انسٹا پر مجھے تنگ کرتا ہے اور بار بار اپنی محبت کا اظہار بھی کرتا ہے۔ نیہان کے رک رک کر بولنے پر شہزل نے اسے تعجب سے دیکھا۔ ہاں تو اس کے بار بار اصرار کرنے کی وجہ سے مجھے اس سے محبت ہو گئی ہے۔ دیکھو، تم ناراض مت ہونا، اب تم تو جانتے ہو محبت پر انسان کا اختیار نہیں ہوتا۔ اس نے بار بار اصرار کیا اور جو میں نے بار بار اظہار کیا اس کا کیا؟ اس کے کہنے پر تمہیں محبت ہو گئی، مگر جب میں رو رو کر تمہیں اپنی محبت بتا رہا تھا اس کا کیا؟ ایک دم سے روحان سا ہوا تھا، پھر بولتے بولتے وہ رک گیا، اس کا ذہن بلنک کیا تھا۔ اس ایک لمحے میں وہ بھول ہی گیا تھا کہ آخر وہ لڑکا وہی ہی تو ہے۔ پھر اسے دکھ کیسا؟ اچھا، تو تمہیں اس بنی سے محبت ہو گئی ہے؟ اس کے سپاٹ ہو کر پوچھنے پر نیہان نے اسے تندہی سے گھورا۔ تمہیں کیسے پتا اس کا نام بنی ہے؟ نیہان نے آنکھیں چھوٹی کی تو شہزل ایک دم سے ہڑبڑایا۔ وہ بس پتا ہے نا، بہت لمبی کہانی ہے، پھر کبھی سناؤں گا، تم بتاؤ کیا بولا اس نے تمہیں؟
وہ بالکل نارمل ہو چکا تھا۔ آہا لمبی کہانی ہے، چلو میں تمہیں شارٹ کٹ میں سنا دیتی ہوں۔ ایک لڑکی ہوتی ہے اینجل، اسے ایک لڑکا بنی بن کر تنگ کرتا ہے۔ اس لڑکی کی شادی ہو جاتی ہے، پھر بھی وہ اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا۔ ایسے ہی دن گزر جاتے ہیں۔ پھر ایک دن لڑکی کو پتہ چلتا ہے کہ وہ لڑکا جو اسے بنی بن کر تنگ کر رہا ہے اصل میں وہ اس کا نکما شوہر ہی ہے۔ نیہان نے بات کے آخر میں بیڈ سے کوشن اٹھاتے اپنے ہاتھوں میں لیے، جبکہ شہزل ملک اس کا ارادہ بھاپتا اسی لمحے بیڈ سے اٹھتا صوفے کے پیچھے چھپنے کی ناکام کوشش کرنے لگا۔ تمہیں کیسے پتا چلا نیہان؟ نیہان غصے سے اس کی جانب بڑھی تھی۔ اب وہ آگے تھا اور نیہان اس کے پیچھے پیچھے تھی۔ تمہارا موبائل چیک کیا ہے میں نے، تم مجھے پاگل بنا رہے تھے نا؟ نیہان نے ایک کوشن اس کی جانب اچھالا جو سیدھے جاتے ہوئے اس کی پشت پر لگا۔ نیہان مجھے تو خود نہیں پتا تھا کہ وہ تمہاری آئی ڈی ہے، وہ تو مجھے اس دن پتا چلا جب شنایا یہاں آئی تھی۔ وہ بھاگنے کے دوران بولتا چلا جا رہا تھا، مگر اب نیہان نے دوسرے ہاتھ میں پکڑا کوشن بھی اسے کھینچ مارا۔ تو جب پتا چل گیا تھا تو تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ مجھے پاگل بنا رہے تھے نا؟ تم نے سوچا ہوگا ویسے تو بات کرتی نہیں، چلو ایسے ہی تنگ کر لوں۔ شہزل بیڈ پر چڑھا تو نیہان بھی اس کے پیچھے بیڈ پر چڑھی، مگر اسپرنگ کے بیڈ پر اچھلتے ہوئے وہ دونوں بالکل ناسمجھ بچے لگ رہے تھے۔ وہ تو میں بس ویسے ہی تمہیں تنگ کر رہا تھا۔ نیہان اس کی جانب لپک رہی تھی، مگر ایک جگہ جاتے شہزل اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکا اور ہاتھ پیچھے کی جانب کرتا وہ گرنے لگا۔ جب نیہان نے اسے سنبھالنا چاہا مگر شہزل اسی لمحے سلپ ہو گیا اور دھڑام سے بیڈ پر گرا۔ دفتن وہ اس کی جانب لپکی، جس کی وجہ سے شہزل ملک اب نیچے اور نیہان شاہ اس کے اوپر گر چکی تھی۔ ویسے تم کہہ رہی تھی کہ تمہیں پیار ہو گیا مجھ سے، شہزل نے اس کے چہرے سے بال ہٹاتے ہوئے کہا تو نیہان نے عین وقت زہر خندی سے اسے گھورا۔ جی نہیں، میں نے بس مذاق کیا تھا۔ وہ اس کے سینے پر ہاتھ رکھتی اٹھنے لگی جب شہزل نے اس کے دونوں ہاتھ پکڑتے اسے اپنی جانب متوجہ کیا۔ تمہیں پتا ہے مذاق بھی ایک حد تک سنجیدہ ہوتا ہے، مطلب جو انسان کے دل میں بات ہوتی ہے وہی مذاق کی صورت میں باہر آتی ہے۔ وہ اس کے نرم نرم ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں رول کرنے لگا تھا۔ اچھا تمہیں بڑا پتا۔ نیہان نے کوئی احتجاج نہ کیا اور نہ ہی اس کے ہاتھوں سے اپنے ہاتھ نکالے۔ اور کتنا امتحان باقی ہے میرا؟ شہزل اس کے چہرے کے نقوش اور اس کی گہری بلو گرینش آنکھوں میں کھونے سا لگا تھا۔ نیہان ہلکا سا شرمائی تھی، اس کے رخسار سرخ ہوئے۔ ختم ہو چکا ہے تمہارا امتحان، نزدیکیاں بڑھاؤ اور میری محبت کو جیت لو۔ وہ جھٹ سے اس کے اوپر سے اٹھی اور ایک سیکنڈ سے پہلے واش روم میں جاتی بند ہو گئی، مگر اس کی آخری بات شہزل ملک کو تو 7ویں آسمان تک پہنچا گئی۔ اس نے سوچا نہیں تھا اتنی جلدی اس کا امتحان ختم ہو جائے گا اور وہ نیہان کو مکمل طور پر حاصل کر لے گا۔ ہائے آج رات تو کچھ اسپیشل کرنا پڑے گا۔ اس نے اٹھ کر ایک انگڑائی لی اور کشن کو اپنے ساتھ لگاتا اپنی خوشی کا اظہار کرنے لگا۔ رات کا وقت تھا، تقریباً سبھی مرد حضرات گھر آ چکے تھے۔ زرلین نے ایک ایک کو ہال میں اکٹھے کرتے سمجھایا تھا۔ پھر جب سب راضی ہو گئے تو وہ لوگ یاسمین بیگم کے کمرے کی جانب بڑھ گئے۔ دھیرے سے دروازہ کھولتی پہلے زرلین اندر داخل ہوئی۔ ان کی بھی ابھی آنکھ لگی ہی تھی جب اندر انٹر ہوتے زاویان ملک نے اپنے گلے کو کھنکارا، جس کی وجہ سے اچانک ان کی نیند میں خلل پیدا ہوا اور انہوں نے آنکھیں کھولتے ان سب کو اپنے کمرے میں موجود پایا۔ زاویان میرے بچے، شہزل میری جان، وہ زیر لب بڑبڑاتی فوراً سے پہلے بیڈ سے اٹھی جب زاویان اور شہزل ایک ساتھ ان کی جانب بڑھے، جبکہ زرلین اور ابدار صاحب دروازے کے تھوڑا آگے کھڑے تھے۔ زاویان، شہزل میرے بچے، وہ بیڈ سے اٹھی اور ان کی جانب بڑھ گئی۔ زاویان نے محسوس کیا ان کی حالت کافی اجڑی ہوئی تھی، کہاں وہ ہر وقت لش پش رہنے والی، اور اب انہوں نے 2 دن سے کپڑے بھی نہیں بدلے تھے۔ وقت انسان کو کیا سے کیا بنا دیتا ہے۔ زاویان اپنی ماں کو معاف کر دو۔ یاسمین بیگم نے اپنی باہیں پھیلائی تو زاویان اور شہزل ان کی جانب لپکتے ان کے سینے سے لگ گئے۔ ایک طرف زاویان تھا اور دوسری طرف شہزل میرے بچے۔ وہ انہیں محسوس کرنے لگی۔ اس دوران ان کی آواز بھیگ گئی، ان کی آنکھیں نم ہوتی اسی وقت ان کی رخساروں کو بھگا گئی۔ البتہ زاویان اور شہزل کی آنکھوں میں بھی عین وقت آنسو تیرنے لگے۔ زاویان، شہزل میرے بچوں، اپنی ماں کو معاف کر دو، میری جان مجھے معاف کر دو۔ وہ ان کے بالوں میں اپنی انگلیاں چلاتی متواتر آنسو بہانے لگی، جبکہ 5 منٹ بعد شہزل اور زاویان ان سے دور ہوئے۔ ماما، ان دونوں کے منہ سے زیر لب یہ الفاظ ادا ہوئے، ماما کی جان، میرے بچے، میرا سکون، تم لوگوں کی ماما بری ہے نا؟ میں نے اپنے بچوں کے بارے میں نہیں سوچا، میں نے ہمیشہ اپنی منمانی کروائی تم لوگوں سے، مجھے معاف کر دو، میں شرمندہ ہوں اپنی حرکتوں پر۔ ان کے آنسو بے اختیار ہو گئے، چہرہ پورا آنسو میں
तर हो गया, आवाज़ हिचकियों की सूरत गूंजने लगी। मम्मा, हम आपसे कैसे नाराज़ रह सकते हैं? इस बार फिर से वो दोनों साथ बोले तो शास्मी ने दोबारा से उन्हें अपने गले से लगाया। मेरी पूरी दुनिया मेरे बच्चे, मैंने बहुत तंग किया ना तुम लोगों को, मैं वादा करती हूँ अब मैं कभी तुम लोगों को तंग नहीं करूँगी, बल्कि अब जो तुम लोग बोलोगे मैं भी वही करूँगी। बस मुझसे नाराज़ मत होना, मुझसे गलती हो गई थी, मेरा दिल नफ़रत से भर गया था, मैं खुदगर्ज़ हो गई थी, मगर मैं वादा करती हूँ अब दोबारा कभी ऐसा नहीं करूँगी। ज़ामिया और शहज़ल से दूर होती उनके माथे पर बोसा छोड़ती, वो चलती हुई ज़रलीन के सामने आ खड़ी हुई। ज़रलीन उन्हें ही देख रही थी जब देखते ही देखते उन्होंने ज़रलीन के आगे अपने हाथ जोड़ लिए, तो ज़रलीन ने फ़ौरन से उनके हाथों को अपने हाथ में कैद किया। ज़रलीन, मैं तुम्हारे बारे में गलत थी, मुझे लगा था तुम मेरे बेटे के लिए ठीक नहीं हो, मगर मैं ये कैसे भूल गई कि तुमसे अच्छी लड़की मेरे बेटे को मिल ही नहीं सकती थी। मैं जान गई हूँ इंसान के साथ जो भी होता है वो उसकी ही गलतियों का नतीजा होता है। मुझे मेरे गुनाहों की सज़ा मिल रही है, मगर क्या तुम मुझे माफ़ करके मेरी सज़ा को कम कर दोगी? उन्होंने इजाज़त तलब नज़रों से उसे देखा, जब ज़रलीन ने उसी लम्हे उनकी जानिब बढ़ते उन्हें अपने हिसार में लिया, और जल्द ही उसकी भी आंखें नम होने लगीं। मामा, आप अपनी गलती पर शर्मिंदा हैं, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है, और आप माफ़ी मत मांगे, बड़े छोटों से माफ़िया नहीं मांगा करते। वो इस कदर प्यार से बोली थी कि अब्दार साहब ने उसके कंधे पर हाथ रखते अपने साथ लगाया। हमारी बहू बहुत समझदार है, वो मुस्कुराकर बोले तो सबके चेहरों पर एक साथ खुशी के बेतहाशा रंग रक्स किए। तकरीबन 2 दिन बाद हमायल और अंबर का निकाह था, जिसका सारा अरेंजमेंट सफ़ेद हवेली के हॉल में किया गया था। हमायल की फैमिली आ चुकी थी और सिया हवेली वाले भी सफ़ेद हवेली में मौजूद थे। बड़े बड़े सब हॉल के सोफों में विराजमान खुश नजर आ रहे थे। सदियों बाद उन सब की दूरियां मिट गई थी, हर किसी ने एक दूसरे से माफ़ी मांग ली थी। अमर राजी तो नहीं थी, मगर ज़ारा बेगम ने उसे इतने अच्छे से समझाया था कि वो ना चाहते हुए भी राज़ी हो गई। वो समझ चुकी थी जो चीज़ ना हो मुकद्दर में ही ना हो वो आपको देकर भी छीन ली जाती है। सारी लड़कियां अंबर के कमरे में कह कहे लगा रही थी, और लड़के हमाल के कमरे में मौजूद उसके कान में खुसर फुसर कर रहे थे। कुछ ही वक्त में उन्हें बाहर ले जाया गया था, उनका निकाह हो रहा था, और सब लोग काफ़ी मज़े से फंक्शन को एंजॉय करने लगे। जान, मैं सोच रहा हूँ हम लोग दोबारा से अपनी शादी करें धूमधाम से, क्या कहती हो तुम? बाला ने शनाया के कान में सरगोशी की, तो शनाया ने गर्दन मोड़ते उसे खा जाने वाली नज़रों से घूरा। शर्म कर ले बालाज, अब क्या मैं ऐसी हालत में शादी की फंक्शंस करती हुई अच्छी लगूंगी? हाँ तो और क्या, कल को हमारा बेबी हमसे पूछेगा कि बाबा मैं कहाँ था जब आपकी शादी हो रही थी? अच्छा तो फिर क्या बोलेंगे आप? शनाया ने उसकी बात काटते हुए पूछा। यही कि मामा की टम्मी में। उसने इस अंदाज में कहा कि शनाया का बाकायदा मुंह खुल गया। आप बेबी को ऐसे बोलेंगे? कितने बेशर्म हैं ना आप। मुझसे ऐसी बातें ना करें, वरना बेबी भी आपकी तरह बेशर्म ही हो जाएगा। शनाया ने अपने मुंह पर हाथ रखा जब बालाज शाह ने हल्का सा कहकहा लगाया। फिर अगले ही लम्हे वो शनाया को लिए सोफे के करीब आते बैठ गया, जहाँ पहले से ही जावियान और जरलीन बैठे हुए थे। जावियान, मुझे नहीं पता, मुझे आज यहीं पर रहना है, मुझे घर नहीं जाना अभी। उनकी कब से बहस हो रही थी इस बात को लेकर। जरलीन, तुम घर चलोगी यार, फिर कभी मैं तुम्हें ले आऊँगा, समझा करो ना। छोड़ दो मुझे, आप मेरी बात नहीं मान रहे, मैं नाराज़ हूँ आपसे। जरलीन की ये बात बाला शाह ने बखूबी सुनी जब वो उनके सामने शनाया के कंधे पर हाथ रखते बैठ गया। ओए कमीने, छोड़ मेरी बहन को। बाला शाह का इशारा उसके हाथ की जानिब था, जिसमें उसने जरलीन का हाथ फंसाया हुआ था। अबे साले, पहले तू छोड़ मेरी बहन को। जावियन ने भी उसके हाथ की जानिब तंबीह करते मसनूई सुलग कर कहा, तो शनाया और जरलीन उन दोनों को देखने लगी। तेरी बहन बीवी है मेरी, समझा तू? तो तेरी बहन कौन सा मैंने गोद लिया है, भूल मत, तेरी बहन हक हलाल की बीवी है मेरी। जावियान संजीदा लहजे में बोलता जरलीन पर गिरफ्त तेज कर गया, जब वो बेचारी बाला शाह के सामने शर्मिंदा होकर ही रह गई। लाला, मैंने यहाँ रहना है आज, लेकिन जावियान मुझे रहने नहीं दे रहे। मौका देखते जरलीन ने भी उसकी शिकायत लगा दी। ओए, तू मेरी बहन की बात नहीं मानेगा तो तू मेरी बहन की मानता है? जब वो कहती है उसे घर जाना है तू लेकर आता है। मजाक मजाक में ही वो एक दूसरे को तंज कर रहे थे। मेरा तो सिस्टम ही और है, तेरी बहन ऑक्सीजन है, मुझे उसके बगैर सांस नहीं आती, इसलिए नहीं आने देता। अच्छा तो फिर तेरी बहन धड़कन है मेरी, उसके बगैर मेरा दिल धक धक नहीं करता, इसीलिए मैं भी तेरी बहन के बगैर नहीं रह सकता। आज इतनी देर बाद वो इस तरह से फ्री होकर बात कर रहे थे जब शनाया और जरलीन उन्हें बातों में मगन देखती उनकी बगल से निकलती ये जा वो जा हुई।
نکاح کا فنکشن ختم ہو چکا تھا، تقریباً 10 کے قریب وقت ہو رہا تھا اور ابھی تک سب لوگ ہال میں ہی موجود تھے۔ سیاہ حویلی والے اور حمائل کی فیملی ابھی تک سفید حویلی میں ہی موجود تھے اور اب وہ سب مل کر ہنی مون پلاننگ کر رہے تھے۔ بھائی میں تو کہتا ہوں پیرس چلتے ہیں، باتوں کے دوران شاہ زینب بولا تھا۔ نہیں، میرے خیال سے آسٹریلیا چلنا چاہیے۔ اس بار حمائل بولا۔ ماما آپ بتائیں نا، کہاں کا ہنی مون رکھے؟ زاویان نے اپنی ماں سے پوچھا تو انہوں نے فقط شانے اچکایا۔ تم سب بچوں نے جانا ہے، مل کر ڈیسائیڈ کر لو۔ نہیں ماما، ہم سب مل کر جا رہے ہیں، مطلب سب بڑے بھی آ رہے ہیں۔ بارج نے ان سب کے علم میں اضافہ کیا۔ نہیں نہیں بچوں، تم لوگ جاؤ، ہم جا کر کیا کریں گے؟ ویسے بھی ہنی مون تو کپلز کا ہوتا ہے نا۔ زہرا بیگم نے اپنی رائے دی۔ ماما آپ لوگ بھی کپلز ہونا، اپنے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ انجوائے کرنا، اور ویسے بھی اگر ہم جائیں گے تو سب مل کر جائیں گے۔ زرلین نے بات ہی ختم کر دی تھی، لیکن جانا کہاں ہے؟ شنایا بے چین تھی یہ جاننے کے لیے کہ آخر ان کا ٹرپ جا کہاں رہا ہے۔ شنایا اب گھر رہو گی، سفر بند ہے آپ کو؟ نیہان نے اس کے کان میں دھیمی آواز میں سرگوشی کی۔ میں جاؤں گی نیہان، آخر اتنی دیر بعد ہم گھومنے جا رہے ہیں، وہ بھی اکٹھے۔ وہ حد سے ایکسائٹیڈ تھی، جس پر نیہان مسکرائی۔ سب میری بات سنو، زیادہ دور کا ہم پلان نہیں کر سکتے کیونکہ سب جانتے ہیں شنایا کی طبیعت کو، اس لیے یہی کہیں پاس کا ہی ٹرپ پلان کرو۔ بالاج کے یوں کھلے عام بولنے پر شنایا سرخ ہوئی۔ ٹھیک ہے، پھر مارگلہ کی پہاڑیوں تک کا ٹور رکھ لیتے ہیں اور نئے کپل بھی پھر وہاں پر اپنا ہنی مون انجوائے کریں گے۔ زاویان نے فیصلہ کرتے آخر میں زرلین کی جانب دیکھا تو اس نے اپنا چہرہ ہی ہاتھوں میں گرا لیا، جس کی وجہ سے ہال میں بیٹھے تمام لوگوں کے کہے سفید حویلی میں بے تحاشا بلند ہوئے۔ سفید حویلی کی دیواریں انہیں دیکھ رہی تھی جو ایک ساتھ بیٹھے پرفیکٹ فیملی کی مثال قائم کرنے لگے تھے۔ تو یہ کہانی یہی ختم ہوتی ہے۔ آئی ہوپ آپ سب لوگوں نے اس ناول کو بہت انجوائے کیا ہوگا۔ یہ ناول آپ کو کیسا لگا مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ساتھ ہی ساتھ اس ناول کو اپنے کانٹیکٹ میں شیئر ضرور کیجیے گا، کیونکہ یہ رائٹر کا حق ہے، بڑی محنت سے انہوں نے اتنا بڑا اور اتنا خوبصورت سا ناول ہمارے لیے لکھا، جسے پڑھ کر میں نے بھی انجوائے کیا اور شاید سن کر آپ لوگوں نے بھی۔ تو اسے ضرور اپنے کانٹیکٹس میں شیئر کیجیے، کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئے ناول کے ساتھ بہت جلد ایک نئے ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا خوب سارا خیال رکھیں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔